बच्चों रेडी खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारे प्यारे नबी, हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है, जिससे ये पसंद हो कि अल्लाह पाक की बारगाह में पेश होते वक्त अल्लाह पाक उससे राज़ी हो, उसे चाहिए कि मुझ पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़े। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? हो जाओ बच्चों, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, हो जाओ बच्चों रेडी, क्योंकि खजाना आ गया है अच्छी प्यारी बातों का। अब जी हाँ, वक्त हो गया है आपका प्रोग्राम जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। जी हाँ, किड्स मदनी चैनल की ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं और इस पर प्रोग्राम आ रहा है इस्लाम फॉर किड्स, जो कि बच्चों के लिए खुसूसी प्रोग्राम है, जिसके ज़रिए बच्चे जो है मदनी कायदा पढ़ना सीखते हैं, ज़िक्र अस्कार सीखते हैं, इस्लाम की बातें सीखते हैं, जिसमें नात ख़्वानी होती है और इसमें प्यारे अंबिया इकराम के किस्से वगैरह भी बयान किए जाते हैं। तरबियत का भी सिलसिला होता है। कोशिश होती है कि जब कोई ऐसी बात बयान की जा रही है तो प्रैक्टिकल करके सिखा दें कि इस अंदाज से घर में जाना है, इस अंदाज से बाहर निकलना है और इस अंदाज से बात नहीं करनी चाहिए, सीधे हाथ से लेना चाहिए, सीधे हाथ से देना चाहिए। तो ये एक तरबियती हमारे एक क्लास है, ट्रेनिंग वाली एक क्लास है। तो आज भी आप बच्चों के साथ जो है वो कारी साहब भी होंगे, यूसुफ भाई भी होंगे, माजिद भाई भी होंगे, नात खां भी होंगे और हम आपसे कुछ ना कुछ सवाल करते हैं। और आज का सवाल ये है कि ये बताइए तनवीन किसे कहते हैं? जी, यहाँ पर माशाअल्लाह बच्चों को मालूम है, हाथ नीचे कर लीजिए। तो प्यारे बच्चों जल्दी जल्दी बताइए, कुछ बच्चों के लिए हो सकता है, कुछ बड़ों के लिए हो सकता है। ये क्या सवाल है कि तनवीन किसे कहते हैं? जी हाँ, ये एक सवाल है जो मदनी कायदा पढ़ते हैं, तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ रहे हैं, उनके लिए सवाल आसान होगा, उन्होंने सुना हुआ होगा। शुरू के ही सबक में ये आपको मिल जाएगा कि तनवीन किसे कहते हैं। साथ साथ ये भी बताना है आपने इस प्रोग्राम को देखने की कितने लोगों को दावत दी और किस किस्म की जो है आप इस प्रोग्राम से सीख रहे हैं। और भी मदनी मकसद सुना सकते हैं, नारे लगा सकते हैं, जो भी आपका दिल चाहे आप बातचीत कर सकते हैं, क्योंकि प्रोग्राम शुरू हो चुका है जिस प्रोग्राम का नाम है जी हाँ, अब इसका पहला मरहला शुरू करने जा रहे हैं और पहला सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। और आज कारी साहब को बुलाएंगे हमारे सिराज जी। सिराज साहब जी, तो अभी तशरीफ ला रहे हैं हमारे कारी साहब। जी हाँ, कारी साहब की आमद माशाअल्लाह। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैफ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अच्छा, आप लोग कैफा हालुकुम बोल रहे होते हैं, इसके मायने क्या है? आप कैसे हैं? जी, आप कैसे हैं? जी हाँ, एक जगह पर जब आप एक कोई काम अरबी में कर रहे हैं या अरबी में कोई बात कह रहे हैं तो उसके मायने पर भी आपकी तवज्जो होनी चाहिए कि यार इसके मायने क्या हैं। अब ऐसा ना आप वो बोले जा रहे हैं अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, शायद इसका मायने बड़ों को ना पता हो, तो इसके मायने पर भी हमारी तवज्जो होना चाहिए कि ये क्या है। वो तो मुलाकात करते वक्त की दुआ है। मुलाकात करते वक्त मुसलमानों में ये राइज है कि हम सलाम करते हैं। सलाम क्या है? ये सलामती की दुआ देना है। क्या है? अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, अल्लाह ताला आपको सलामती अता फरमाए। तो हम दुआ देते हैं, आते वक्त भी दुआ देते हैं और
जाते वक्त भी दुआ देते हैं। तो इस तरह तशरीफ रखें प्यारे बच्चों। जी कारी साहब, अल्लाह ताला आपको सलामती अता फरमाए, अल्लाह पाक की आप पे रहमत हो, और जो देखने वाले हैं अल्लाह ताला की उन पर भी रहमत हो, और जो भी मुश्किलात हैं, परेशानी, अल्लाह ताला दूर फरमाए। बारिश से जो नुकसान हो रहा है अल्लाह ताला उससे हिफाजत फरमाए, और आफियत वाली बारिश अता फरमाए। आमीन। और जो जिस जगह पर किसी तरह जिस अंदाज से भी कोई बच्चा कोई बड़ा जो मदद कर सकता है वो मदद करने की कोशिश करे, ठीक है। मज़ा जब आता है कि जब एक चीज़ की तैयारी हो। अब जिसके घर अच्छे बने हुए हैं, घर पक्के हैं, तो अब अगर बारिश हो रही है तो उनको एक मज़ा आता है, सही सेफ बात है। लेकिन अगर थोड़ी सी भी बारिश हो जाए और जिसके घर कच्चे हैं तो वो परेशान हो जाते हैं। तो क्या अल्लाह ताला ये बारिश जो है रहमत वाली बारिश हो, आफ़ियत वाली बारिश हो। और मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है और इसका भी अदब व एहतराम आपने रखना है, और ख़ूब जोश व खरोश के साथ जो है वो अच्छे अच्छे काम कीजिए, मुसलमानों की मदद कीजिए। कारी साहब, आपकी जानिब आएंगे, क्या पढ़ा रहे हैं, कहाँ तक सबक पहुँचा है, ज़रा कुछ बताइए। हमारा सबक अल्हम्दुलिल्लाह प्यारे बच्चों, सबक नंबर 21 आज हमें पढ़ना है, और सबक नंबर 20 हम पढ़ चुके थे। तो हमारे साथ जो बच्चे शामिल हैं वो भी, और जो यहाँ पर बैठे हैं आप तमाम बच्चे अपने मदनी कायदे खोल लीजिए, और मदनी कायदे का जो सबक है सबक नंबर 21, सफ़ा नंबर है 34। किस किस ने खोल लिया सबक? सबसे पहले सबक निकाल लिया? सिराज ने, माशाल्लाह, सिराज ने सबक निकाल लिया पहले। दूसरे नंबर पर शानी। अच्छा कारी साहब, ये भी एक बात है कि सबक जल्दी से निकाल रहे हैं। अब वो जल्दी जल्दी में सफ़ा किस अंदाज से मोड़ना है, अब यूँ जल्दी जल्दी लगे हुए हैं। तो आपने जो है कुरान पाक का मदनी कायदे का अदब करना है। बाज़ कायदे ऐसे होते हैं कि पहली तख्ती ही चल रही होती है, क्योंकि वो बाज़ दफ़ा जो है महीने लग जाते हैं, हफ्ते लग जाते हैं, तो पहली तख्ती पढ़ते पढ़ते या दूसरी तख्ती पढ़ते पढ़ते मदनी कायदा शहीद हो जाता है, या जो भी वो कायदा पढ़ रहा है वो शहीद हो जाता है। वो ऐसी हालत में नहीं होता कि अगली तख्तियाँ पढ़ी जाएँ। तो होता यूँ है कि जब आप पढ़ रहे होते हैं ना, तो ये साइड के सफ़े जो है मुड़े हुए होते हैं, ये जो है ना, ये वाला ये जी वाला हिस्सा बिलखुसूस जो कि खोला यहाँ से जाता है ना, ओपन यहाँ से किया जाता है कायदे को। तो अमूमन बाज़ बच्चे ना इससे खेलते रहते हैं, इसको खेल बना लेते हैं। अब ये जाहिर सी बात है, मुक़द्दस किताब है, मदनी कायदा है, तो खोलने का अंदाज़ ये है कि ये शहीद ना हो, इसको किसी किस्म की ये मरोड़ तरोड़ ना है इसके अंदर, सही है ना। अच्छा, सब कायदे दिखाएं, शुरू से इन्हीं कायदों में पढ़ना है, दिखाएं सिखाएं मदनी कायदे को शुरू से दिखाएं। जी, ये पहला सफ़ा दिखाएं, टाइटल सफ़े तो यूँ दिखाइए। देखें, ये हमारे पास भी बच्चे पढ़ रहे हैं, और तकरीबन कारी साहब हमारे प्रोग्राम को स्टार्ट हुए हुए 2 महीने से ऊपर हो गया, 2 महीने से ऊपर का टाइम हो गया, लेकिन इनके कायदों की आप कैफियत देखें, कंडीशन देखें, दिखाइए पूरा बंद करके दिखाइए, बंद करके दिखाइए सामने नाज़रीन को। ये कायदे सही क्यों हैं? 1 घंटा पढ़ते हैं ना शायद, इसलिए एक घंटा भी बहुत है। असल में ये घर लेकर नहीं जाते हैं, फिर ये खेलते नहीं है, जिस तरह आप बता रहे हैं ना कि घर नहीं लेके जाते, और फिर ये है कि तरबियत होती रहती है। अगर कोई बच्चा इधर उधर जाता है तो हम इशारा कर देते हैं या कोई ऐसी बात है, ये समझ जाते हैं कि पूरी तवज्जो में रहते हैं कि कैमरे की निगाह इनको देख रही है। तो प्यारे बच्चों, अब क्लास रूम में तो इतने कैमरे लगने से रहे, और ना वहाँ से लाइव जाएगा, ठीक है, इसको रखिए, रखें। तो प्यारे बच्चों, आपने अपने मदनी कायदे की अपनी आपने ख़ुद हिफाजत करनी है। इसका एक जुज़दान बनाइए प्यारा सा, और उसमें भी खुशबू लगी हो, और उसको इस तरह रख कर जैसे ही आप पढ़ लें जुज़दान में रखें, फिर जुज़दान को बंद करके अच्छे अंदाज से कुरान पाक हो, कायदा हो। यानी कि आप देखें, आप यहाँ पर आप रोज़ाना पढ़ते हैं तो कितना अच्छे अंदाज से आपका ये मदनी कायदा चल रहा है, कहीं से शहीद नहीं हुआ, कहीं से फटा वगैरह नहीं है। तो इसी तरह प्यारे बच्चों, आपने जो घर में कायदे हैं उनका भी अदब एहतराम रखना है कि आराम से सफ़ा पलटना है। जल्दी किस बात की? जल्दी जल्दी कहीं जाना है, जाना है, लेकिन प्रोग्राम के बाद जाना है। लेकिन जब तक प्रोग्राम है मदरसे के अंदर, स्कूल के अंदर, छुट्टी तो अपने टाइम पे होनी है। तो ये बात आप जहन में रखें, जल्दी किस बात की? जल्दी किस बात की, ठीक है, जल्दी नहीं करनी चाहिए। जी कारी साहब, असल में मदरसे में पूरा एक टाइम टेबल होता है, जैसे 8 से 4 बजे तक, जैसे फुल शिफ्ट का जो हमारा मदरसातुल मदीना है उसमें जो बच्चे पढ़ते हैं 8 से 4 बजे तक की टाइमिंग होती है। तो अब आपने सही फरमाया कि यहाँ तो 1 घंटे के लिए आते हैं, और वहाँ 8 से 4 बजे तक जो बच्चे बैठते हैं, तो उसमें ये होता है कि पूरा दिन कायदा मौजूद होता है उनके सामने। अब बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि सुस्ती भी आ जाती है, इसी कायदे पर सो भी जाते हैं, बाज़ औक़ात कोहनी रख कर तो किसी का गलत कर रहे होते हैं। ये भी थोड़े से अंदाज होते हैं जिसकी वजह से कायदे का ये मतलब हाल हो जाता है। अच्छा, दिल नहीं चाह रहा है जाने का, ठीक है, फिर भी जाना है, और दिल चाह रहा है जब भी जाना है। तो बाज़ दफ़ा होता है ऐसा, बच्चा कह रहा होता है मैं नहीं जाऊँगा,
बच्चा क्या कह रहा होता बच्चों? मैं नहीं जाऊंगा। अब्बू कह रहे होते जाना है, बच्चा कहता है मैं नहीं जाऊंगा। अब्बू कहते हैं जाना है। और रात से ही प्लानिंग बन जाती है, सुबह उठूंगा और कह दूंगा पेट में दर्द हो रहा है। अच्छा, पेट का दर्द ऐसा है कि नज़र नहीं आता। अगर किसी के पेट में दर्द है तो पता नहीं चलेगा, सिर्फ जिसके पेट में दर्द है वही। अभी ऐसे में इंजेक्शन लग गया है ना, सुई लग गया है, फिर शायद वो अब्बू ठीक हो गया, लेकिन पेट में दर्द है। और थोड़ी देर बाद जैसे स्कूल की वैन चली गई, मदरसे की वैन चली गई और फिर टाइमिंग चली गई, अब पूरी उम्मीद हो गई अब जा ही नहीं सकते, तो फिर बाद बच्चों का पेट का दर्द, सर का दर्द, और जहाँ भी दर्द हो रहा था वो सही हो गया। ये कैसा दर्द है आज सरपरस्त जो है, जैसे मुझे याद है कि हमारे बचपन में जब इस तरीके के मामलात होते थे तो एक बहुत ही कड़वी दवाई हुआ करती थी। ओह तो जब भी पेट में दर्द हो तो उसका इलाज ये होता था कि वो कड़वी दवाई पीनी पड़ेगी। अच्छा, इसी डर की वजह से कभी पेट में दर्द नहीं हुआ था। लेकिन आज का तो ये है, जो दर्द बना हुआ है, सर का दर्द बना हुआ है, ये है मोबाइल। अगर ये बोल देना आपको मोबाइल नहीं मिलेगा फिर, और फिर दें भी नहीं। जो इनके खेलने कूदने की चीज़ें हैं, अगर आप इनसे दूर कर दें, किसी भी अंदाज से इनको मदरसे पहुँचाइए। और बाद जो अच्छे हाफिज़ हैं, अच्छे अंदाज से पढ़े हुए प्यारे बच्चों, अगर आप उनसे पूछे ना आपने इतना अच्छा कैसा पढ़ा, तो बात बताते हैं हम ईद के दिन भी घर में पढ़ते थे। अल्लाह, कौन से दिन? ईद के दिन। जिसमें बच्चों के जहन में बैठा हुआ है ईद का दिन तो खेल कूदने का है, लेकिन जो आज कामयाब हुए, अच्छी पोजीशन पर हैं, अच्छा पढ़ा रहे हैं, उन्होंने कामयाब ज़िंदगी गुजारी तो अच्छी पोजीशन पर हैं। बोले क्या करते थे? बोले भाई हम ईद के दिन भी पढ़ते थे। लेकिन हमारे बच्चे हर दिन को ईद का दिन बना लें। बारिश हो रही है तो छुट्टी, गाड़ी ख़राब हो गई तो छुट्टी, अम्मी आज दिल नहीं चाह रहा तो छुट्टी, तो छुट्टी नहीं करनी है। बहुत मजबूरी हो जाए तो छुट्टी कर लें, ठीक है, आधे टाइम चले जाइए। तो प्यारे बच्चों, इसी तरह आपने प्रोग्राम में शामिल रहना है। प्रोग्राम देखें, आप 20 मिनट का प्रोग्राम देखें, पूरा प्रोग्राम देखें, लेकिन जब देखें पूरी तवज्जो से देखें। अगर तवज्जो नहीं होगी तो फिर आपको प्रोग्राम देखने का भी एक मेरे ख्याल में इतना फ़वाइद नहीं होंगे। तो पूरी तवज्जो आपने देखनी है। कोई चीज़ भी काल साहब पढ़ा रहे हैं तो उसको आपने घर में भी आवाज़ निकाल कर पढ़ना है। यहाँ हमने बिठाए 4 बच्चे, लेकिन मुझे उम्मीद है स्क्रीन के ज़रिए हमारे साथ लाखों बच्चे शामिल होंगे। तो प्यारे बच्चों और जो बड़े इस्लामी भाई हैं, आशिकान रसूल हैं, आप भी हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा बने। और जो फेसबुक लाइव मदनी चैनल पर देख रहे हैं, आप इस पेज को शेयर भी कीजिए, हमारे इस प्रोग्राम को शेयर भी कीजिए। जी कार साहब आपकी तरफ। जी प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 34 और सबक नंबर है, सबक नंबर कौन सा है? 21। आपको पता है कि 21 की निस्बत किन से है? उनके नवासों का हम उनके साहबजादों की शहादत का ये महीना भी चल रहा है। उनके साहबजादे 21 रमज़ान मुबारक को एक मशहूर हस्ती की जो है शहादत हुई थी। जी, 4 मशहूर खुलाफा में से हैं। आइन से उनका नाम शुरू होता है। हज़रत जी हाँ, मुर्तदा शेर खुदा कर्रमल्लाहु ताला वजहुल करीम। माशाल्लाह। कर साहब आपने ये जो अंदाज इख्तियार किया ना, जी, सबक नंबर है 21 और 21वीं से क्या निस्बत है, माशाल्लाह ज़बरदस्त। अगर हर उस्ताद, हर टीचर निस्बतें भी बताता रहे और ये मालूमात होनी चाहिए कि पहली की निस्बत, 2 की निस्बत, 3 की निस्बत, तो निस्बतों से ही बनी हुई है ना बात। अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस करम की बदौलत बड़ा हूँ। तो प्यारे बच्चों, निस्बत बहुत अच्छी होती है। हम अत्तारी क्यों हैं? कि अमीरुल सुन्नत अत्तार हैं, तो उनकी निस्बत से हम कौन हैं? अत्तारी। निस्बत है क्या? प्यारी प्यारी अत्तारी हूँ, अत्तारी। तो निस्बत है, मदनी चैनल है, इसको किस, इस नाम को किससे निस्बत है? अत्तारी, मदीने से। जब भी तो रखा नाम अमीर सुन्नत ने इसका, मदनी चैनल, किड्स मदनी चैनल। तो मदनी मदनी आपको मिलेगा। और माशाल्लाह आज हमारे साथ जो है वो मदनी भी है, मदनी कायदा भी है, और बच्चा है हमारे साथ। क्या नाम है आपका? मदनी। आपका नाम किसने रखा? नहीं मालूम? पूछ कर आइएगा। आपको मालूम है इनकी भाईजान जो है किसने रखा है? दादी। दादी ने रखा है। बहुत अच्छा नाम रखा है। आपको पता है आपका नाम? बहुत अच्छा है, मालूम हो गया, दादी ने रखा है। माशाल्लाह, ज़बरदस्त, गुड नाम है। जी प्यारे बच्चों, तो सफ़ा नंबर तो 34 है और सबक नंबर 21 है। और आज हमारा जो सबक है वो सबक है जो हम पहले भी समझ चुके हैं, वक्फ से मुताल्लिक। वक्फ के क्या माना है? अगर आपसे सवाल करें तो क्या आप में से कोई जवाब दे सकता है कि वक्फ के क्या माना है? वक्फ के हवाले से थोड़ा सा हमारे साथ जो बच्चे शामिल हैं, पहली मर्तबा हमारे साथ शामिल हुए हैं, वो भी वक्फ
کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم ایک آیت پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تو جب عالمین پر رکتے ہیں تو یہ ایک وقف کی کیفیت ہے. ایک گول دائرہ بنا ہوا ہوتا ہے. جی گول دائرہ بنا ہوا ہوتا ہے، اس میں اور بھی بہت ساری نشانیاں ہوتی ہیں، کہیں جیم لکھا ہوتا ہے. گول دائرہ زیادہ ہوتا ہے. جی گول دائرہ یہ مطلب مشہور ہے نا، وقف کے حوالے سے مشہور ہے. تو جہاں بھی گول دائرہ دیکھتے ہیں، چھوٹے ہوں بڑے ہوں، سب سمجھ جاتے ہیں کہ فل اسٹاپ یہاں پہ رکنا ہے، یہاں پہ رکنا ہے. ٹھیک ہے، گڈ. تو اب اس کی تعریف اگر کوئی ماشاءاللہ سراج آپ بتائیں گے. جی سراج صاحب. ذہن سے نکل گیا. ذہن سے نکل، ابھی تھا اور ابھی ذہن سے نکل گیا. جی آ گیا دوبارہ. وقف کے معنی ہے سانس بھی توڑ دینا اور آواز بھی توڑ دینا. آواز بھی توڑ دیں اور سانس بھی توڑ دیں. کیا کیا چیزیں توڑنا ہے قاری صاحب؟ یہ تو توڑنے پہ صرف ایک چیز توڑنی ہے، دوسری چیز نہیں توڑنی. دوسری چیز ستے کو میں چلے روکنا گا، ہے. یہ شاید ستے کا بتانے لگے. ایک کو روکنا ہے اور ایک کو توڑنا ہے. جی آپ بتائیے. مدنی آپ بتا دو. وقف کے معنی ٹھہرنا اور رکنا ہے. ہاں ٹھہرنا اور رکنا ہے. واہ، صحیح ہے نا. ٹھہرنا بھی ایک ہی ہے، رکنا بھی ایک ہی ہے. جی ٹھہرنا، ٹھہر جائیے، رکیے، رک جائیے، دونوں ایک ہی معنی میں استعمال ہوتے ہیں. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھہرنا اور رکنا. اصل میں ٹھہرنا بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، ٹھہرنا تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، یا کہیں ایسا ہوتا ہے کہ ہماری مرضی ہوتی ہے کہ ہم ٹھہرے نہ ٹھہرے. سانس بڑا ہے تو اب ہم آگے بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اجازت ہوتی ہے، اب آگے پڑھ سکتے ہیں. جیسے بلیک بورڈ پر آپ کو بہت ساری نشانیاں نظر آ رہی ہیں، گول دائرہ بھی نظر آ رہا ہے، میم کی نشانی بھی ہے، طا بھی ہے، جیم بھی ہے، زا بھی ہے. ان سب کے آگے ان کے سارے مطلب ہے کہ جو ہے نا تفصیلات دکھی ہوئی ہیں. اچھا، مجھے جو آج کا سبق ہے وہ ایسا ہے کہ جو لوگ قرآن پاک پڑھتے ہیں ان کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. پچھلے قواعد مخارج کی میرے خیال میں آج ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ اسی کو سمجھ لیں گے تو اس والی تختی سے آپ کو قرآن پاک میں آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ کہاں رکنا ہے کہاں نہیں رکنا. کبھی میم آ جاتا ہے، کبھی جیم آ جاتا ہے، کبھی طا آ جاتا ہے. تو یہ ایسے ہی نہیں ہے، اس کے پیچھے کوئی وجہ ہے، اس کے پیچھے کوئی وجہ ہے. اب وہ کیا وجہ ہے انشاءاللہ ہمارے قاری صاحب بتاتے رہیں گے. انشاءاللہ آج کا مجھے امید ہے کہ پروگرام بڑا اچھے انداز سے آگے کی جانب بڑھے گا. آپ کو درست قرآن پاک پڑھنے میں معاونت ہوگی، یعنی آپ کی مدد ہوگی. جی قاری صاحب. اصل میں بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، جیسے ایک تو یہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ کہاں ٹھہرنا ہے کہاں نہیں ٹھہرنا، اور ایک بات یہ بھی ہے کہ کہاں ٹھہرنا ہے اور کس انداز سے ٹھہرنا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بعض بچے پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، ہیں وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک تو رک بھی رہے ہوتے ہیں، یعنی سانس توڑ دیا انہوں نے، صحیح نا، رک بھی گئے، لیکن کلمے کے آخر میں کیا رب العالمین پڑھیں گے یا پھر رب العالمین پڑھیں گے. زبر ہے تو کیا کرنا ہے، زیر ہے تو کیا کرنا ہے، پیش ہے تو کیا کرنا ہے. اسی طرح جیسے دو زبر کی تنوین ہے تو اب یہاں پر کیا ساکن کریں گے؟ نہیں، ساکن نہیں کریں گے، بلکہ یہاں ایک ساکن کو بھی آسان فرما دیں گا. ساکن سے مراد جہاں سکون ہوتا ہے نا، واو بھی آسان کر دیں. واو کی طرح مڑی ہوئی ایک شکل ہوتی ہے، وہ اس کو سکون کہتے ہیں، جزم کہتے ہیں، صحیح نا، نام اس کا جزم ہے. اور جس حرف پر وہ جزم آ جائے تو اس کو ساکن کہتے ہیں. اور جو ساکن حرف ہوتا ہے وہ بالکل ساکن ہوتا ہے، نہ اس پر زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے. تو پیارے بچوں، آج ہم آپ کو انشاءاللہ وقف سے متعلق قواعد کے بارے میں بتائیں گے. تیار ہو جائیے، اور آپ ہمارے ساتھ جو بچے شامل ہیں وہ بھی تیار ہو جائیں. اور باپو نے ایک سوال کیا ہے کہ تنوین کسے کہتے ہیں. ایک سوال میں بھی آپ کو دے رہا ہوں کہ وقف کے کیا معنی ہے. یہ سوال بھی آپ نوٹ کر لیجئے، وقف کے کیا معنی ہے. یہاں پر اگر کوئی بتانا چاہے تو شانی آپ بتائیے وقف کے کیا معنی ہے. وقف کے معنی ٹھہرنے اور رکنے، یعنی آخری والے کلمے میں سانس اور آواز دونوں توڑ دینا. جس کلمے پر وقف کرنا ہے، صحیح نا، یہ بھی ضروری ہے. کرنا ہے اس پر سانس اور آواز دونوں توڑ دینا، دونوں کو مطلب ہے کہ سانس اور آواز دونوں کو ختم کر دینا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. قاری صاحب جو پڑھا رہے ہیں آپ اس میں سے کچھ سنانا چاہیں تو وہ سنا سکتے ہیں. پچھلا سبق سنا سکتے ہیں، پچھلے قواعد سنا سکتے ہیں، کوئی دعا سنا سکتے ہیں. کسی چیز میں کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ میں صحیح پڑھ رہا ہوں یا نہیں تو قاری صاحب کو چیک بھی کروا سکتے ہیں. تو قاری صاحب کچھ کالس کی جانب بڑھیں اور دیکھتے ہیں کہ بچے کیا باتیں ہم سے ریکارڈ کروائی ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں. جی کچھ کالس کی جانب بڑھیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ پہلی کال کس کی ہوگی؟ رمیسہ یا غلام رسول. رمیسہ یا غلام رسول. اور کوئی دوسرا بچہ اگر یا پھر ہادی. ہادی. اچھا نہیں، ہادی کا بھی اضافہ ہو گیا. ایک وہ بھی آتی ہیں ناصر، عائشہ بنت ناصر، ہوگا کہ نوری آباد. نوری آباد. اب تو قاری صاحب
شہر بھی نام یاد ہو گئے، بچوں کا بھی یاد ہو گیا ہے جی۔ اور بعض ایسے ہوتے ہیں کہ پرسنل میں بھی رابطہ کر رہے ہوتے ہیں صحیح کہ یہ ہم اس کے کزن ہیں، ہم اس کے کزن ہیں، تو ایک پوری ایک سسٹم بنا ہوا ہے پروگرام کا، ماشاءاللہ بڑی دلچسپی لے رہے ہیں۔ بعض بچے جو ہے ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں، ایک بڑی تعداد ہے جو دیکھتی ہے اور ایک بڑی تعداد ہے جو نہیں دیکھ رہی ہے، تو لیکن جو دوسرے ہیں اگر یہ دعوت دیں گے نا، یہ چلتا کیسے کہ مدنی چینل پہ کوئی پروگرام آیا تو بہت سارے گھروں میں مدنی چینل آتا ہے تو وہ دوسروں کو بتاتے ہیں، دوسرے دیکھتے ہیں، تو پیارے بچوں اس طرح جب آپ دعوت دینے لگیں گے نا تو کوئی بھی پروگرام ہے بچے چاہیں تو اس کو کامیاب کروا سکتے ہیں۔ جیسے کوئی نعت آتی ہے، نئی طرز ہوتی ہے، نئی نعت ہوتی ہے، تو جب بچے پڑھنے لگتے ہیں نا اس کو تو وہ ایک مشہور ہو جاتی ہے، اور نعت خانوں کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ وہ کچھ آسان کلام پڑھیں تاکہ بچے بچے کی زبان پر آ جائے۔ اب جو سرکار کی آمد مرحبا یہ کیسا نعرہ ہے، بچے بچے کی زبان پر ہے، امیر سنت نے اس نعرے کو لگایا، ٹھیک ہے، بہت سارے ایسے کلام ہیں، بہت ساری نعتیں ہیں، تو کر سب کچھ سبق کی طرف آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کالز بھی چلاتے ہیں۔ پیارے بچوں، وقف کے معنی آپ نے بالکل صحیح بتائے کہ رکنے اور ٹھہرنے کے ہیں۔ جس کلمے پر وقف کرے تو اس کلمے پر کے آخری حرف پر کلمہ کہتے ہیں، جیسے رب العالمین، عالمین یہ پورا کلمہ ہے، عالمین کیا ہے؟ پورا کلمہ۔ عالمین کے آخر میں جو حرف ہے وہ کون سا حرف ہے؟ مدنی آپ بتائیے، عالمین کے آخر میں، اس کلمے کے آخر میں کون سا حرف ہے؟ نون ہے۔ اب اس نون کی حرکت کو دیکھیں گے، میں آپ کو بالکل ایزیلی کر کے بتاتا ہوں، ویسے مدنی قاعدے میں اس کے قواعد جو دیے ہیں وہ دوسرے انداز پر ہیں، لیکن پریکٹیکلی طور پر جب ہم قرآن پڑھنے لگیں گے تو ہمیں کس طرح وقف کی ضرورت پڑے گی اور وقف کے قواعد ہم کس طرح یوٹیلائز کر سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، عالمین کلمہ، اس کے آخر میں ہے نون، اور وقف کا جو مقام ہے وہ یہ نون ہے۔ آپ پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، اچھا عالمین نہ پڑھتے ہیں یا عالمین پڑھتے ہیں؟ عالمین کیوں پڑھتے ہیں؟ کوئی تو وجہ ہوگی نا، عالمین کیوں پڑھتے ہیں؟ جی شانی بتائیے۔ یہاں پر وقف ہو رہا ہے، وقف پہ جی وقف تو کر رہے ہیں، لیکن اس نون پر تو زبر تھی، آپ نون کو تبدیل کر کے ساکن کر رہے ہیں، اس کی کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوگی نا۔ جی یہاں پر وقف ہو رہا ہے، وقف کا معنی یہ ہے کہ یہاں پر جس کلمے پہ وقف ہو رہا ہو وہاں پر آواز اور سانس دونوں ختم کرنی ہے۔ جی آواز اور سانس تو ختم کرنی ہے، لیکن حرکت جو ہے بیٹا اس کا کیا کرنا، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ کلمے کے آخری حرف پر، پیارے بچوں اس کو غور سے سنیے گا، جس جگہ آپ وقف کر رہے ہیں اس جگہ پر اگر کلمے کے آخری حرف پر زبر، زیر، پیش، کون کون سی حرکت؟ زبر، زیر، پیش، تین یہ حرکتیں بہت ہی آسان ہیں، زبر، زیر، پیش، ہے نا، یہ سب سے پہلے آپ نے سیکھی تھی نا، سبق نمبر 3 جب آیا تھا آپ نے حرکات کے بارے میں سیکھا تھا نا، تو زبر زیر پیش آ جائے پیارے بچوں تو ہم نے ساکن کر دینا ہے۔ کیا کر دینا ہے؟ ساکن یعنی جزم والا حرف جو ہوتا ہے نا، رب العالمین سے رب العالمین، اسی طرح الرحمن الرحیم سے الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین سے ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ تینوں حرکتوں کی مثال آ گئی، زبر کی بھی، زیر کی بھی اور پیش کی بھی، ان تینوں کو آپ نے ساکن کر دیا۔ ساکن کیوں کیا؟ آپ کے ذہن میں یہ قاعدہ تھا کہ اگر کلمے کے آخری حرف پر زبر، زیر یا پیش ہو تو ہم نے اسے کیا کر دینا ہے؟ ساکن کر دینا۔ یوں تو اب سورہ فاتحہ ہے، سب کو بچوں کو یاد ہے، بچے جب بھی پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین ہی پڑھتے ہیں نا، کوئی بھی رب العالمین نہیں پڑھتا۔ لیکن جب قرآن کریم کے درمیان میں جیسے سورہ بقرہ ہے، بڑی بڑی صورت ہے، سورہ یاسین شریف ہے وہ بھی مشہور ہے، اسی طرح سورہ مزمل ہے، سورہ طٰہٰ ہے، تو اس طرح کی جب درمیان میں آتے ہیں نا تو جب وقف کا جہاں مقام ہوتا ہے نا تو وہاں بچے آگے پیچھے ہو جاتے ہیں کہ اب ہمیں کس طریقے سے پڑھنا ہے۔ تو پیارے بچوں آئیے ہم سب سے پہلے زبر، زیر اور پیش کی جو حرکت ہے اس کے مطابق جو کلمات آئے ہیں ہمارے سبق میں ان کو پڑھتے ہیں اور اس وقف کے قاعدے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
اپنے شہادت کی انگلی رکھ لیجئے. پہلا کلمہ ہے صادقین. صادقین. آگے وقف. آگے وقف. صادقین. صادقین. اچھا آخر میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھوڑا سا کھینچا گیا ہے. کھینچنے کی وجہ کیا تھی؟ کھینچنے کی وجہ ہے مد عارض. یاد آیا آپ کو؟ جی ہم نے یہ سبق نمبر کون سے سبق میں پڑھا تھا، یاد ہے آپ کو؟ جی سبق نمبر نہیں، سبق نمبر 17 مدات، جس میں ہم نے مد عارض بھی سیکھا تھا. حروف مدہ کے بعد عارضی سکون ہو تو وہاں پر مد عارض ہوگا. کیا ہوگا؟ مد عارض ہوگا. تو کھینچ کر پڑھیں گے صادقین. صادقین. اگلا کلمہ ہے نادمین. نادمین. آگے وقف. آگے وقف. نادمین. نادمین. مستقیم. مستقیم. آگے وقف. آگے وقف. مستقیم. مستقیم. فیہ. فیہ. آگے وقف. آگے وقف. فیہ. فیہ. شفتین. شفتین. آگے وقف. آگے وقف. شفتین. شفتین. بالحق. بالحق. آگے وقف. آگے وقف. بالحق. بالحق. ماشاء اللہ. یہاں پر قلقلہ مشدد کرنا ہے. بالحق. بالحق. یہاں پر تو ماشاءاللہ بچے اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب گھر کی صورتحال دیکھتے ہیں صحیح. جو بچے کال کر رہے ہیں کیا بات کر رہے ہیں. جی کال سے. میرا نام سید محمد ارسلان عمران شاہ اتاری ہے. جی ارسلان. میں گوجرانوالہ سے بات کر رہا ہوں. یہ میری آج 25ویں کال ہے. واہ، میں گڈ ہو آج گیا. آپ کو تلاوت سناؤں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی قاری صاحب. جی انہوں نے تلاوت سنائی اور بہت اچھے انداز سے. انداز بہت پیارا تھا آپ کا، تلاوت کرنے کا انداز ویری گڈ، ایکسلنٹ، ماشاءاللہ. اور بچے جو نا کوشش کریں کہ سب کوئی نہ کوئی لہجہ اپنا لیں. ٹھیک ہے، یہ ضروری ہے. یہ تو کہ جیسے نعت خواں ہوتے ہیں، کسی نعت خواں کو فیوریٹ بنا لیتے ہیں، ان کی پڑھی ہوئی نعتیں پڑھتے ہیں. تو اسی طرح بہت سارے قاری صاحبان ہیں، تو ان کا آپ لہجہ اپنانے کی کوشش کریں، اچھے انداز سے پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کو پڑھنے میں بھی ایک مزہ آئے گا. انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اچھے انداز سے پڑھیں گے تو ثواب زیادہ ملے گا. ایک اور کال دیجیے. میرا نام مریم اتاریہ مریم ہے. بھائی. میں آسٹریلیا سے بات کر رہی ہوں. کیا بات؟ مجھے آپ کا پروگرام اسلام فار کڈس بہت اچھا لگتا ہے. آج میری 7th کال ہے. میں آج آپ کو گڈ ہو گیا. دوسری تختی کے چند کلمات سناؤں گی. سنا دیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام الف لام الف. کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرا. آمین آمین. آسٹریلیا سے کال کیا آپ نے، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ. اور آپ کی 7ویں کال تھی. گڈ ہو گیا، بہترین، ماشاء اللہ. کچھ کہہ دیں آپ سراج صاحب، کیا کہیں گے ان کو؟ باجی دوبارہ کال کیجیے گا. ٹھیک ہے، آپ کچھ دیتے تھے نا، آپ دیتے ہیں. مدینہ مدینہ کر دیا. مدینہ کر دیا. جی چلیں قاری صاحب کی طرف چلتے ہیں. جی قاری صاحب انہوں نے پڑھا. جی ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھے انداز سے پڑھا اور سبق انہوں نے سنایا سبق نمبر 2. صحیح ہے نا. دیکھیے آپ ضروری نہیں، ہم تو سبق نمبر 21 پڑھ رہے ہیں. تو جیسے ابھی ہمیں جو کال کر کے سبق نمبر 2 سنایا، تو آپ کوئی بھی سبق سنا سکتے ہیں. ماشاءاللہ 20 سے 21 اسباق ہو چکے ہیں. 20 اسباق ہو چکے ہیں. ان 20 اسباق میں سے کوئی بھی سبق جو آپ کو آسان لگتا ہے آپ ہمیں سنائیے. اللہ تعالی ہم سب کو دلچسپی کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کی ایک برکت یہ بھی ہوگی نا کہ اگر پرانا سنائیں گے تو پرانے سبق کی بھی دہرائی ہوتی ہے. جی دہرائی. ہم آگے کی جانب پڑھے جا رہے ہیں، پیچھے کے تو ہم پڑھا نہیں رہے. تو پیارے بچوں آپ کالز کریں گے تو پچھلے سبق کی بھی دہرائی ہوتی رہے گی. آپ کو پہلی تختی آتی ہے، آپ کو پہلی تختی میں پہلی لائن ہی پڑھنا آتی ہے اور پہلی لائن کا پہلا حرف ہی پڑھنا آتا ہے، تو آپ کال کر دیں انشاءاللہ. ان کی بھی کال چلائی نا انشاءاللہ عز و جل. آپ کی کال بھی ہم پروگرام کا حصہ بنائیں گے. ایک اور نیکسٹ کال.
حریم باجی. میں باول نگر سے بول رہی ہوں. میں آپ کو سوال کا جواب دوں گی. جی. دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. نہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جواب آپ کا درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام غلام رسول ہے. مجھے اسلام فور کڈس بہت اچھا لگتا ہے. عابد باپو میں آج آپ کو سبق سناؤں گا. جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صادقین نادمین مستقیم فیہ. کڈس منی چینل ہمارا مدنی چینل. جی بھائی وف کے ساتھ سنا دیں ہمارے غلام رسول بھائی نے. وصل نہیں خوش رہیں، سنا، آباد وف رہیں، سنا. ماشاء اللہ. جی کر صاحب. جی تو بیٹا صادقینہ کے بعد صادقین آتا ہے. صحیح ہے غلام رسول؟ سبق کا انداز دیکھ لیجئے، مزید ہم آگے پڑھ رہے ہیں. چلیے بیٹا آپ لوگ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھ لیں. نستعین، نستعین. آگے وقف. آگے وقت. نستعین. نستعین. یشاء. یشاء. آگے وقف. آگے وقت. یشاء. یشاء. پیارے بچوں یہاں پر دیکھیے آخر میں ہے حمزہ. یشاء کے ساتھ حمزہ ہے نا، حمزہ پر ہے پیش. اب جب ہم یہاں پر وف کریں گے اور حمزہ پر آ گیا سکون، تو ایک قاعدہ آپ کے ذہن میں آنا چاہیے کہ اگر کسی حمزہ پر سکون آ جائے، حمزہ ساکن ہو یا حمزہ ساکنہ ہے، تو کیا کرنا چاہیے؟ اسے نرمی کے ساتھ پڑھتے ہیں، کھینچ کر پڑھتے ہیں، یا جھٹکا دے کر پڑھتے ہیں؟ جی ماشاء اللہ. شانی کا ہاتھ اوپر. شانی نے پہلے ہاتھ کھڑا کیا. شانی آپ بتائیے. بتائیے. جھٹکا دے کر پڑھتے. آپ سراج کیا بتانے والے تھے؟ نرمی کے ساتھ. نرمی کے ساتھ. مدنی آپ کے ذہن میں حمزہ ساکنہ کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ جس حمزہ پر سکون آ جائے اس حمزہ کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ جی جھٹکا دے کر. جھٹکا دے کر. آپ نے نرمی نہیں کہا، سراج بھائی نے نرمی کہا ہے. اچھا بیٹا آپ بتائیے. نرمی کر. نرمی کے ساتھ. تو دو ہو گئے نرمی والے اور دو ہو گئے جھٹکے والے. جی درست جو ہے وہ جھٹکا دے کر پڑھنا ہے. جیسے آپ نے پڑھا تھا نا سبق نمبر 11 میں، حمزہ حمزہ زبر ا ایسے پڑھا تھا. تو حمزہ ساکنہ کو کس طرح پڑھیں گے؟ جھٹکا دے کر. جی پڑھیے. یشاء. یشاء. آگے ہے من قبل. من قبل. آگے وقف. آگے وقت. من قبل. من قبل. اب یہ جتنے بھی ہم نے کلمات پڑھے ان پر زبر زیر پیش آئی، ہم نے کلمے کے آخر میں ان سب کو ساکن کر دیا. ٹھیک ہے جی. اب جو قاعدہ ہم بیان کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ کلمے کے آخری حرف پر، جس کلمے میں آپ نے کلمے پر وقف کرنا ہے، اس کے آخری حرف پر اگر دو زیر اور دو پیش کی تنوین ہو تو پھر کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ اس کا جواب یہاں پر ہے، اسے ساکن کریں گے. کیا کریں گے؟ ساکن کریں گے. پڑھیے. شہرین. شاہ. شہرین. آگے وقف. آگے وقت. شہر. شاہ. شاہ. اچھا یہاں پر شین پر ساکن تو ہو گیا. زبر ہے. شہر. یہ ساکن ہو گیا. اس میں ہا ساکن ہے اور را بھی وف کی وجہ سے اس کو ساکن. اور آسان کیجئے، جیسے کہ شاہرین ہے، ٹھیک ہے، وف کرنے سے یعنی کہ ساکن جو ہو رہا ہے وہ کس انداز سے ہو رہا ہے، ساکن کہہ کس کو رہا ہے؟ جی جیسے شاہرین ہم نے پڑھا ہے، صحیح ہے. اب شاہرین کے بعد جب وف کریں گے تو ظاہر سی بات ہے شہر پڑھیں گے. شہر. اب شہر کس طرح اس کی ادائیگی جو ہے بہت تھوڑی سی مشکل محسوس ہوتی ہے، لیکن اتنی ہے نہیں. اگر تھوڑی سی مشق کریں گے تو آسان ہو جائے گی. مثال کے طور پر آپ پڑھ رہے ہیں شاہرین. کیا پڑھ رہے ہیں؟ شہرین. اب آپ نے پڑھنا ہے شہر. کیا پڑھنا ہے؟ شہر. اب ہا بھی ساکین ہے اور را بھی ساکین ہے، دونوں ساکین ہو گئے تو دونوں کی ادائیگی کیسے ہوگی؟ جی ایک بڑا سوال ہے. یہی سوال. جی تو اس کا جواب یہ ہے کہ پیارے بچوں ایک تو شاہ ہا کی آواز نکلی، شاہ. شاہ کی آواز نکلی. ٹھیک ہے. یہاں اب را کے لیے آپ نے پتہ ہے کیا کرنا ہے؟ شاہ پڑھ کے را کے لیے زبان کو ایسے اٹھا دینا ہے. شاہ. شاہر. شاہ. صحیح ہے نا؟ یہ وہی پڑھی شاہ. شاہ پڑھ کے اور را کے لیے زبان کو اٹھا دیں، بس ساکن کر کے ایسے. واہ. شاہر. کیا انداز بتایا کر سر، زبان یوں کر دیں گے تو یہ ادائیگی یوں ہو جائے گی. ماشاء اللہ.
ایک دو کلمے اور پڑھانے پھر انشاءاللہ کالز کی طرف چلے پڑھیں شیئن شیئن آگے وقف آگے وقت شیء شیء قسطی قسطی اچھا یہ وہ کشتی والا تے نہیں ہے کشتی جیسے بولتے ہیں کشتیاں چلتی ہیں پانی میں یہ وہ والا کشتی نہیں ہے یہ ہے قسطی تو ہے صحیح ہے قسطی قسطی آگے وقف آگے وقت قسط قسط آخر میں قلقلہ بھی کرنا ہے صحیح ہے چلیے مزید آگے چلیں یا کال ماشاءاللہ کچھ کالز بھی لے لیتے ہیں پھر انشاءاللہ اس کو ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں پیارے بچوں آپ کیا سیکھ رہے ہیں اس پروگرام سے یہ بھی بتاتے رہیے کیا پڑھ رہے ہیں کیا سنا رہے ہیں قاری صاحب موجود ہیں قاری صاحب کو کوئی چیز سنا سکتے ہیں کوئی وظیفہ قاری صاحب ہم صحیح پڑھ رہے ہیں کچھ آپ کے بڑے ہوں تو ان بچوں کے ذریعے ہم چاہیں تو بڑوں کی بھی کالز دے سکتے ہیں لیکن پھر یہ ہوگا کہیں بچے نہ ادھر ادھر ہو جائیں تو صرف اور صرف یہ بچوں کی کالز ہم اس لیے لیتے ہیں کہ بچے ہی اور بچیاں ہی ہمارے پروگرام کا حصہ بنے رہیں بچے ایسے ہوتے ہیں کوئی چیز کا بس کہہ دیں نا یہ دیکھنا ہے تو بس وہی چلتا رہتا ہے تو پیارے بچوں آپ نے جو ہے کیا کرنا ہے کون سا چینل دیکھنا ہے مدنی چینل دیکھنا ہے اور اس کی برکتیں حاصل کرنی ہے دوسروں کو بھی یہ پروگرام دیکھنے کی آپ نے دعوت دینی ہے جی کچھ کالز کی جانب بڑھتے ہیں میرا نام محمد فرقان اشرف ہے میں بیکانیر سے بول رہا ہوں عابد باپو میری طرف سے آپ کو نئے سال کی مبارکباد اور آج میں آپ کو سوال کا جواب بتاؤں گا آپ کے سوال کا جواب ہے تنوین 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کو کہتے ہیں جزاک اللہ خیرا کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل آمین ویاکم آپ نے نئے سال کی مبارکباد دی آپ کو بھی نیا سال مبارک ہو اچھا ایک بات میں آپ کو پیارے بچوں ایک مدنی پھول عرض کرتا چلوں کہ جب آپ کسی کو سلام کر رہے ہیں نا اور لوگ بھی بیٹھے ہوں تو سب کو سلام کریں اور اگر آپ نے مبارکباد دینی ہے تو سب کو دے دیں ٹھیک ہے سب بچے خوش ہو جاتے تو جب بھی کسی کو آپ اور لوگ بھی بیٹھے ہوں تو ساتھ ساتھ سب کو سلام کریں اچھا میرا ان سے یہ سوال ہے ٹھیک ہے آپ یوں کر کے مبارکباد سب کو دیں مبارکباد دینے میں آپ کے پیسے تو نہیں جائیں گے نا کال بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ کی بڑھ جائے گی کچھ چارجز وغیرہ تو فری میں بات ہو رہی ہے تو ہمیں سب کو ساتھ لے کر دعوت دینی ٹھیک ہے جی ایک اور کال میرا نام سمدانی رضا ہے میں آج آپ کو سوال کا جواب بتاؤں گا آپ کے سوال کا جواب ہے 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں تنوین نون ساکن ہوتا ہے جو کلمے کے آخری میں آتا ہے اس لیے تنوین کی آواز نون ساکن کی طرح ہوتی ہے مدنی چینل ہمارا مدنی چینل جزاک اللہ خیرا آمین ویاکم جی مدنی کے صحیح بتایا انہوں نے قواعد مخارج جی کوئی غلطی صحیح ہے اوکے جی قاری صاحب صحیح بتا رہے ہیں ماشاءاللہ انہوں نے صرف آپ نے اتنا سوال کیا تھا کہ تنوین کسے کہتے ہیں پورا قواعد سنو انہوں نے تنوین کا مکمل بایو ڈیٹا بتا دیا ماشاءاللہ یہی تو ہیں ہمارے بچے اور پیارے بچے ایک اور کال لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کوئی غلطی ہو تو آپ نے نوٹ کرنا ہے جی ٹھیک ہے جی کال دیں میرا نام محمد عمر اللہ طارق میں باب المدینہ کراچی سے بول رہا ہوں میں آپ کو دال کلام سناؤں گا سنائیے جی ہو جاؤ بچوں ریڈی ہو جاؤ بچوں ریڈی کھانا آ گیا اچھی پیاری باتوں کا زمانہ آ گیا علم دین سیکھے اور دنیا کو سکھلائے میں آپ کو آج کے سوال کا جواب بتاؤں گا 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں تنوین نون ساکن ہوتا ہے جو کلمے کے آخر میں آتا ہے اس لیے تنوین کی آواز نون ساکن کی طرح ہوتی ہے جزاک اللہ خیر آمین ویاکم ماشاءاللہ جی شانی بھائی کیا کہیں گے یہ شاید میرا دوست تھا اسکول کا شاید نہیں پکا کریں پکا اسکول کا وہ اسکول میں پڑھتا ہے مدرسے میں اسکول میں پڑھتے ہیں آپ کے ساتھ وہ بھی آپ نے دعوت دی تھی جی نمبر بھی دیا تھا کہ اس نمبر پہ کال کر لیجئے گا دیکھیں نمبر نہیں دیا تھا یہ کہا تھا متی چینل پہ نمبر لکھا ہوا تھا نہیں ماشاءاللہ اچھا قاری صاحب آپ تلاوت کرتے ہیں نعت وغیرہ بھی پڑھتے ہیں ماشاءاللہ آپ کی آواز تو سنتے ہیں ہم تلاوت وغیرا آج کوئی نعت کا ایک آدھ شعر آپ سے سنیں گے ٹھیک ہے جی اور کیا سنانا چاہتے ہیں ایک اور نیکسٹ کال کی جانب پڑیں میرا نام سلمہ تاریہ ہے مجھے اسلام فور کڈز بہت اچھا لگتا ہے آج میں آپ کو سبق سناؤں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم صادقین نادمین مستقیم کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل اللہ خیرہ
आमीन वैयाकुम, आमीन वैयाकुम। एक और कॉल दीजिए। नाम सैयद अहमद रजा है। अहमद रजा। आज मैं आपको कार से बाहर निकलने की दुआ कार से? सुनाऊंगा। कार से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ाकल्लाहु खैरा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी कार साहब, दुआ कैसी सुनाई उन्होंने? जी माशाल्लाह, दुआ अच्छी सुनाई। और इससे पहले जो सबक सुनाया ना, जी, जी। वो सबक में थोड़ा सा कुछ मिस्टेक्स आ रही हैं ना। अभी जैसे गुलाम रसूल भाई ने भी सबक सुनाया तो उसमें सिर्फ सादिकीन, नादिमीन, मुस्तकीम पढ़ा। और अभी दूसरी कॉल आई इससे पहले वाली, तो उसमें भी जो है पहले सादिकीना पढ़ा, फिर नादिमीन पढ़ा, फिर मुस्तकीम पढ़ा। तो प्यारे बच्चों देखिए, इसको इस अंदाज से नहीं पढ़ना। पहले सादिकीना पढ़ना है, फिर पढ़ना है सादिकीन, फिर पढ़ना है नादिमीना, फिर वफ़ के साथ पढ़ना है नादिमीन। तो इस तरतीब से हमारा सबक चल रहा है और इसी तरतीब से आपने सबक सीखना और पढ़ना है। एक और कॉल ले लेते हैं, फिर इंशाल्लाह का सब आपके सबक की तरफ आ रहे हैं। जी मेरा नाम सैयद अहमद रजा है। अहमद रजा। आज मैं आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। इंशाअल्लाह। अज़्ज़ा व जल। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन आमीन वैयाकुम। जी कार साहब, कुछ बोर्ड पर भी आपने लिखा हुआ है? जी बोर्ड पर लिखा हुआ है, लेकिन चूँकि बोर्ड पर तो अभी जाने की नौबत इस वजह से नहीं आएगी कि पहले हमने वफ़ का जो मकाम है कलमे के, जिस आखिरी हर्फ पर हमें वफ़ करना है, तो उसमें जो हरकात हैं उन हरकात को पहले हमें सीखना है कि ज़बर ज़ेर पेश आए तो क्या करते हैं? साकिन करते हैं। दो ज़ेर और दो पेश आ जाए तो क्या करते हैं? साकिन करते हैं। आइए अगला कायदा सीखने से पहले दो पेश वाली तनवीन जो है उसको वक़्फ में पढ़ लेते हैं। पढ़िए लहवुन, आगे वक्फ, लहव। अच्छा, यहाँ पर भी देखिए हा और वाव दोनों साकिन हैं। जिस तरह शाहरिन और शाहर आपने सीखा, इसी तरह लह को भी सीखें। जब आप पढ़ेंगे लाह, लाह पढ़ के वाव के लिए होंठों को गोल कर लें। क्या करना है? होंठों को गोल करना। जैसे लाह, कैसे पढ़ना है? हाँ, लाह पढ़ के होंठों को गोल कर दें तो हा भी साकिन और वाव भी साकिन अदा हो जाएगा। पढ़िए लाह, लहवुन, आगे वक्फ, लहव। आगे पढ़ते हैं कदीरुन, आगे वक्फ, कदीर। आगे है बरकुन, आगे वक्फ, बर्क। अच्छा, अब आगे जो कायदा है वो ये है कि अगर कलमे के आखिरी हर्फ पर खड़ा ज़ेर या उल्टा पेश हो तो इसे भी साकिन कर देंगे। पढ़ लीजिए बिही, आगे वक्फ, बिह। माशाल्लाह शानी की आवाज़ बहुत भरपूर आ रही है। बाकी अभी सब माशाल्लाह मिलकर ऊंची आवाज़ से पढ़ें तो मज़ा आ जाएगा। इबादीही, आगे वक्फ, इबादी, बिअम्रिही, आगे वक्फ, बिअम्रिह, रब्बहू, आगे वक्फ, रब्बह, अखलदहू, आगे वक्फ, अखलदह। कैसे पढ़ेंगे? अखलदह। जी, आखिर में हा को साकिन करना है। सही है, क्योंकि हा के ऊपर उल्टा पेश की अलामत है। आगे पढ़ते हैं मवाज़ीनुहु, आगे वक्फ, मवाज़ीनुह। प्यारे बच्चों, अगर कलमे के आखिरी हर्फ पर दो ज़बर की तनवीन हो तो अब क्या करना है वक़्फ में? अब उसे जी शानिया बताइए। अलिफ में बदल देना। अलिफ से बदल देंगे, अलिफ मद्दा से बदल देंगे। जैसे अल्फाफन, आगे वक्फ, अल्फाफा। आगे है इल्मन, आगे वक्फ, इल्मा।
नबियन, नबिय्यन, आगे वक्फ, आगे वक्त, नबिय्या। नबिय्या। अच्छा, हमारा ये जो सबक है 21, सबक नंबर 21 जो है ये तकरीबन निस्फ हो चुका है। अब इसकी कमोबेश 4 लाइनें रह चुकी हैं। इन 4 लाइनों को आज ही पढ़ना है या कल पढ़ें? आज ही पढ़ेंगे। अच्छा कारी साहब, कुछ पुराने सबक की तरफ भी चलें, ठीक है? अच्छा। आज मैं चाहूँगा कि पुरानी तख्ती आप जो हम पढ़ चुके हैं उसकी भी दुहराई करवाएं, और इंशाल्लाह साथ साथ हम कॉल्स भी लेते हैं, देखते हैं कि बच्चे हमें क्या बात बता रहे हैं। जी, कुछ कॉल्स हैं। बात कर रहा हूँ। इस्लामाबाद। आज के सवाल का जवाब है दो ज़बर दो ये दो पेश को तनवीन कहते हैं। जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक और कॉल दें। आज मैं आपको सवाल का जवाब बताऊंगा। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। माशाअल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी, एक और कॉल दें। मैं फातिमा तागिया हिबिया खासिम बोल रही हूँ। आज मेरी 10वीं कॉल है। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। मम्मी चैनल हमारा मम्मी चैनल। माशाअल्लाह। एक और कॉल की जानी पड़ेंगे। मेरा नाम दुआए ज़ैनब है। मैं दुआए ज़ैनब, हैदराबाद से आपकी कॉल बात आती कर रहती है। रही हूँ। आपके सवाल का जवाब है दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा कर साहब, मेरे जहन में अभी एक आइडिया है ना, तो आज आप लोगों का बच्चों का जो है वो इम्तिहान है, ठीक है? अभी प्रोग्राम कुछ देर के लिए हो जाएगा, आपका इम्तिहान। आपका इम्तिहान कैसे होगा अभी हम आप लोगों की जानिब आपका पड़ेंगे, ठीक है? इम्तिहान। एक और कॉल की जानिब पड़ेंगे। मेरा नाम मोहम्मद फुरकान अशरफ है, मैं बीकानेर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। सुनाइए। मुझे अपनी और सारी कोशिश करनी है। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा प्यारे बच्चों, आज आपका इम्तिहान यूँ होगा, कारी साहब आप साथ साथ चलना है, इनको चेक करना है, मदनी कायदा बंद कर दें, इम्तिहान। ठीक है? और जो अंदाज इनके साथ चल रहा है, आप भी चाहें प्यारे बच्चों, आज जो हमारा इस्लाम में जो है, आज हम आपको मदनी कायदे का टेस्ट लेंगे। किस तरीके से टेस्ट होगा? मैं बोलूँगा पहली तख्ती सबक नंबर 1, और आपने सबक नंबर 1 का सारी तख्तियाँ पढ़ी हैं ना, आपने सारे सबक पढ़े, तो आज पिछले सबक की दुहराई होगी। मैं कहूँगा सबक नंबर 1 आपने पहला लफ्ज़ बताना है, दूसरा लफ्ज़ बताना है, तीसरा और चौथा, ठीक है जी? और अगर मुश्किल हो जाए तो फिर हम पहले लफ्ज़ की जानिब रहेंगे और कारी साहब देंगे आपको नंबर, ठीक है जी? सही। कारी साहब के बाद मदनी कायदा होगा, लेकिन तो कितने जी नंबर? क्या कहेंगे? एक सही बता दिए तो कितने? एक सही बता दिया तो आपको 1 नंबर मिलेगा, ठीक है? कारी साहब यहाँ पर आ जाएं, जी। साथ साथ चलते रहें, और आप लोग बच्चे भी मेरे साथ साथ चलते रहेंगे। सबक नंबर 1, हाँ मुअज्जम से शुरू करेंगे। पहला लफ्ज़ अलिफ, बस, दूसरा, बा, तीसरा, ता, चौथा, ता। सा। जी कारी साहब। जी माशाल्लाह, चारों ने तरतीब के साथ जो नंबर हैं उसी नंबर के मुताबिक आपने दुरुस्त जवाब दिए हैं। सबको 3-3 नंबर देते हैं। सबको 4 बच्चे एक और भी आगे बहुत सारे नंबर हो जाएंगे कारी साहब। तो एक नंबर दे। एक नंबर मिलेगा। पहले एक नंबर दुरुस्त जवाब दिया तो नंबर भी कितने मिलेंगे? एक, सबके कितने नंबर हो गए? एक, एक, ठीक है। सबक नंबर 2, पहला लफ्ज़ अलिफ, लाम अलिफ, लाम अलिफ, सही। बा अलिफ। वेरी ठीक गुड। है साहब। जी बिल्कुल सही। माशाल्लाह, सबको मुबारक एक हो। नंबर। सबको कितने नंबर मिले? एक, टोटल नंबर कितने हो गए? दो। सबक नंबर 3, पहला लफ्ज़ आ, ई, उ। नहीं, इस तरह नहीं होगा ना, पहले हमजा है ना, तो आपने तीनों बताने हैं, आ ई उ। आ, ई, उ। गुड। ओके, बा, बी, बू, सही, ता, ती, तू, गुड। ना, नी, मा, मी, मू, देखे ना, अलिफ, बा और ता। नहीं, खुद देखेंगे ना कारी साहब। ता, ती, हु। कितने हो गए? सही है, अब सही जी, है, अब सही चलें। हो गया। अब कारी साहब ने थोड़ी मदद कर दी आपकी, तो अब आपको कितने नंबर मिले भाई? एक नंबर हो गया। एक मजीद नंबर। कितने नंबर हो गए आपके? तीन, तीन, तीन। अब आपसे हम सबक नंबर 4 के बारे में मालूम करेंगे, लेकिन मुअज्जम से शुरू नहीं होगा, ठीक है जी? अब ये हमारी मर्जी चलेगी कि किस बच्चे से मालूम करना है। तो सबक नंबर 4, 4, सबक नंबर 4, जी, पहले 3 कलमे
सिराज साहब आपसे। ता ती तू। कारी साहब बताएंगे। जी दुरुस्त है। गुड हो गया। मदनी आपकी तरफ। तो ती तू। दुरुस्त वाह, है good हो गया। माशाअल्लाह। जा जी जू। जी जा नहीं, कारी साहब मना कर रहे हैं। रा आपने जाल पढ़ा है कि जा पढ़ा है? जाल जाल पढ़ा। जा जाल जाल तो नहीं होता, जाल होता है। आपने जा पढ़ा है कि जाल पढ़ा, ये बताइए। जाल जाल। रा जाल नहीं है, री जाल नहीं है जी। जा हाँ जी जू। चलें जी, आपको भी Very एक नंबर मिल गया। आप इससे आगे का। रा री दू। गुड, सही। आपका भी माशाअल्लाह, सही। अभी तक मुकाबला बराबर चल रहा है। बराबर जा रहा है। ठीक है जी, अब सबक नंबर 5। फाइव। जी मैं चाहूंगा आप पहला कलमा। जी मदनी। टेन तीन तुन। वेरी गुड, एक नंबर और हासिल कर लिया आपने। सुभान मुअज्जम अल्लाह। साहब वन ट्वेन तुन। वेरी गुड, आप। जन जिन जुन। वेरी गुड, रन रिन रुन। वेरी और ये गुड। मुकाबला चलेगा आपकी 10 तख्ती तक, 10 तख्ती तक। ठीक है, देखते हैं कौन बच्चा कितने नंबर हासिल करता है। अब है सबक नंबर 6। जी आप शानी। नज़ला वेरी बताइए। गुड, खलक़ा वेरी गुड, सदक़ा यदक़ा। वेरी गुड। गुड हो गया। माशाअल्लाह, सबने सही जवाब एक नंबर हासिल किया। माशाअल्लाह। अब आ रही है सबक नंबर 7। जी मुअज्जम साहब आपसे शुरू करेंगे। बा बा बी बू। वाह वाह माशाअल्लाह। बा बी बू नहीं है बेटा, क्या है? बा बी ना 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 ना, बू। गलती हो रही है। खड़ी हरकत तो नहीं है ना ये कि आप पहले खड़ा जेर पढ़ेंगे फिर उल्टा पेश। ये तो हुरूफ मद्दा है ना। जी बाबू आवाज निकालें। आवाज जी, जी। आवाज निकाल के पढ़ें। बाबू बी। ओके। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी इससे आगे का आप पढ़िए। शानी ता तैयार रहें, किसी की तरफ भी आ सकते हैं। माशाअल्लाह। बाबी बू ता ती ता तू ती। वेरी गुड, हाँ ओके। भाई एक और नंबर हासिल करें। अब मदनी आपकी तरफ। ता सू सी। ओके, वेरी माशाअल्लाह गुड। जी। ता जू जी। वाह वाह भाई। और अब बारी आ गई है सबक नंबर 8। 8। जी आपसे शुरू करेंगे सिराज। सबक की पहचान नहीं आ रही। तरतीब तो एक जैसी है तकरीबन, कमो बेश। बहुत ही आसान तरतीब है। ता जी सिराज भाई के जहन में नहीं आ रहा। आगे की जानिब बढ़ें सिराज जी, आपकी तरफ बढ़ेंगे। ता ती ओके गुड। आप माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। वो वी वो। ओके गुड हो गया। जी आप जा जी जू। सही, आपका जवाब माशाअल्लाह, दुरुस्त है। जी। तो कार साहब स्कोर बोर्ड हमारा क्या बता रहा है? स्कोर बोर्ड तो ये कि आज तो सभी जीत गए, सिर्फ सिराज भाई एक सवाल का जवाब नहीं दे। सिराज भाई एक नंबर से पीछे हैं। अब हम शुरू करने जा रहे हैं सबक नंबर 9। जी मौजम से शुरू करेंगे। बाऊ बाई ताऊ ताई ताऊ ताई गुड। जाऊ जाई। जी कार साहब, कितने नंबर माशाअल्लाह, हासिल सबने किए? दुरुस्त जवाब दिए हैं। सबने Very दुरुस्त good. हासिल किए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो अब बढ़ेंगे सबक नंबर 10। जी आप बताइए शानी साहब। قال मौजम صراط बताइए। هذا वाह भाई वाह, ذلك अरे वाह भाई वाह, सबने दुरुस्त जवाब दिए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हिज़्ब भी हो गया आपको, मदनी कायदा है कुछ ना कुछ। तो जी स्कोर बोर्ड क्या बता रहा है कारी साहब? स्कोर बोर्ड तो ये कि 10 तख्तियाओं की 10 नंबर हो गए सबके। 10 नंबर हासिल किए सिवाय सिराज के। आज के हाँ, ठीक है। सिराज की 9। ठीक है। अच्छा जी, अब हम यूं करते हैं कि यहाँ तक तो हमारा मुकाबला समझ लो। सिराज साहब जो है वो चौथी पोजीशन पर आ रहे हैं। सबक नंबर 11 का भी मुकाबला करें और कुछ कॉल्स की जानिब पे बढ़ते हैं, देखते हैं बच्चे क्या सुना रहे हैं। कुछ कॉल्स दीजिए हमें। जी मेरा नाम सैयद ज़ैनुद्दीन है।
आज मैं आपके सवाल का जवाब बताऊंगा। जी, बताइए। वफ़ का मानी है ठहरना। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन वइयाकुम, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी कर सब सही बताया? जी बिल्कुल सही जवाब दिया। वफ़ का जो हमने सवाल किया था वो माशाल्लाह इन्होंने दुरुस्त जवाब। माशाअल्लाह। एक और कॉल दीजिए। मेरा नाम मोहम्मद अली है। मैं मोहम्मद अली। गुजरांवाला से बात कर रहा हूँ। मुझे इस्लाम फॉर किड्स बहुत अच्छा लगता है। आज मेरी इस प्रोग्राम में दूसरी कॉल है। आपके सवाल का जवाब है 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं। माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन माशाअल्लाह। आमीन आमीन। मैं माशाअल्लाह। चाहूँगा कार साहब आप कोई लफ्ज़ बताएं, ठीक है, कोई या कोई कवायद बताएं और या कोई बताएं ये किस तख्ती में, इनसे कुछ इम्तिहान लें, आज इम्तिहान हो जाए। सही। जैसे तनवीन है, जैसे मिसाल दे रहा हूँ, तनवीन बताइए सिराज कौन सी तख्ती में आपने पढ़ा है, स्टार्ट कहाँ से हुआ था? 5। तो इस तरह आपका जवाब हो गया दुरुस्त। चलिए वल मुनखनिक़तु। अपने नंबर याद रखना है आपने। सही है। ठीक है। वल मुनखनिक़तु ये कलमा किस सबक के अंदर है? सबक नंबर बताइए। एक का हाथ खड़ा है, क्या चॉइस है? हाँ, ये कि जिसने नंबर जो नंबर हासिल कर ले। आपने लफ्ज़ पढ़ा ना? हाँ, वल लफ्ज़ मुन बताइए खलिक़त। कौन सी तख्ती में है। 2 बच्चों के हाथ बुलंद हैं। आप कौन सी तख्ती बता रहे हैं? 12वीं तख्ती। 12वीं तख्ती में। आप 12वीं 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 12वीं। चलें जी, हैं? सबने गलत जवाब दिया। सबके नंबर माइनस हो जाएंगे। अच्छा ये 12वीं में कहाँ है ये? अब कारी साहब बताइए क्या है? सबक नंबर 11 में है ना ये तो। वल मुनखनिक़तु। अच्छा यूं था, एक के पीछे चल पड़े। बोले इसने बता दिया है कॉन्फिडेंस के साथ, तो इसी के पीछे चलते रहे। अब कारी साहब एक और लफ्ज़ आप लोगों को लेकर आएंगे। कारी साहब देख कर ये कायदे पे नज़र रखेंगे कि कारी साहब कहाँ जा रहे हैं। अब कारी साहब नहीं, सॉरी, एक और सॉरी, लफ्ज़ यहाँ पर एक बताएंगे गलती आपको, हो गई। और आपने बताना है कि ये लफ्ज़ कौन सी तख्ती में है। ये यहाँ पर एक गलती हो गई। ठीक है सर। वल मुनखनिक़तु इन्होंने दुरुस्त जवाब दिया। सबक नंबर 12 में है। सही। सबक नंबर 12 में ही है जवाब। दुरुस्त है। नंबर 1 और मिल गया जी। अच्छा, मैंने ये सोचा था कि ये सबक नंबर 11 का कलमा है जो मेरे जहन में आ रहा था। मेरे मुस्ततर के बजाय वल मुनखनिक़तु मैंने पूछ लिया। अच्छा ये बात है कि सच्ची सच्ची बताएं कि आपने इनको देख के बताया था या सोचा था आपने खुद? मेरे को जहन में आ गया था। जहन में आ गया था आपके सिराज साहब, मुझे यूं लग रहा है। उनको देख के हैं, देखे देखे हैं। वाह भाई वाह। आप मदनी? और जहन में आ गया। जहन में आ गया था। चलें, सिराज ने अच्छी बात बोली, सच बोलना चाहिए। क्या बोलना चाहिए? सच बोलना है। गुड, आपको इस बात पर आपने सच बोला, बेहतरीन माशाल्लाह जी। कारी साहब एक और लफ्ज़ देने लगे और अब किसी बच्चे का इंतखाब करें कि ये लफ्ज़ इनके लिए जी। सही है। सिराज भाई के लिए है सिराजन। ये किस सबक के अंदर है? सिराज बताइए। 10 सबक नंबर 10। आपका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह। शानी ने कितने नंबर हासिल किए? सिराज भाई, सिराज किससे सवाल किया था? अच्छा, सिराज भाई से सवाल किया था। सिराजन किस अब सबक? कोई लफ्ज़ बताइए। के 10 है, हम लोग के 11 है। 11 हैं। क्या भी 11 11 हो गए। अब सिराज के अलावा अब आप मदनी से सवाल करेंगे कारी साहब। मदनी से सवाल करें। चले एक कम है। चले बेटा, आप सुनाइए। ये कोई बताइए भी लफ्ज़ दें जी। आप बताइए रब्बी। रब्बी ये किस सबक के अंदर है? मदनी से सवाल हो रहा है। 13वीं सबक नंबर 13। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। कितने नंबर हो गए मदनी? 12 नंबर हो गए आपके। आपके 12 12 नहीं 12 11 हो गए ना जब। चलें अब आप मुअज़्ज़म से कारी साहब सवाल करें। मुअज़्ज़म से। सही। मुअज़्ज़म भाई आप बताइए हित्ततुन नग़फ़िर लकुम ये कलमा है, ये किस सबक के अंदर है? सबक नंबर 14। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी अब बारी आ रही है हमारे शानी साहब की जी। शअनुन। शअनुन किस सबक के अंदर है? 11वीं की मश्क में तो हाँ, 11वीं की मश्क के अंदर है। आपका जवाब भी दुरुस्त है। माशाअल्लाह। सब ने माशाअल्लाह यकसा नंबर ले लिए सिवाय सिराज के। सिराज भाई थोड़ा से पीछे रह गए, 1 नंबर से रह गए। चलें जी, और आज का स्कोर बोर्ड बता रहा है पहली पोजीशन हासिल की है मुअज़्ज़म भाई ने। दूसरी पोजीशन हासिल की है, लेकिन इन्होंने भी तो पहली, ये भी पहले ही ये है, भी सभी पहली। है। तो हमारे मदनी ने भी पहली पोजीशन हासिल की है, शानी ने भी पहली पोजीशन हासिल की है, और आपको भी पहली पोजीशन देते हैं। क्या याद करेंगे? और
सिराज भाई। सिराज साहब ने भी पहली पोजीशन पोजीशन देना तो जब हमारे हाथ में तो हम सबको बराबर कर दें, लेकिन पूरी तवज्जो होनी चाहिए। अब हम आपसे कुछ भी इम्तिहान ले सकते हैं, कर सब ये इम्तिहान रखें जी बिल्कुल है सर, इस अंदाज से दिलचस्पी भी रहेगी, थोड़ा सा तवज्जो भी पता तो चले। आखिर में आप लोग का इम्तिहान होगा, और कल जो आपका इम्तिहान होगा हो सकता है इस अंदाज से हो जाए कि आखिरी लफ्ज़ कौन से हैं। आज हमने शुरू के पूछे, कल जो हम पूछेंगे आखिरी लफ्ज़, सबक के आखिरी कौन कौन से हुरूफ हैं, कौन कौन से लफ्ज़ हैं। तो आप थोड़ी तैयारी करके आइएगा, हो सकता है आपसे इस किस्म का इम्तिहान हो जाए। तो कार साहब बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, मैं चाहूँगा आज कार साहब कुछ आपकी आवाज़ में हम कुछ शेर सुन लें, नात हो, माइक वगैरह है लेकर आइए। कार साहब कौन सा कलाम सुनाएंगे? आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कलाम। आज जब मैं आ रहा था तो उस वक्त यही पढ़ रहा था। अच्छा, आपने फरमाया तो मैंने कहा चलें नात पढ़ना तो सीख रहे हैं हम। नहीं ना, माशाल्लाह आप अच्छे कारी साहब भी हैं, और जब किरात में अच्छी आवाज़ है इंशाल्लाह उम्मीद है नात में भी अच्छी होगी। तो कलाम की जानिब बढ़ रहे हैं आज इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल। हमारे कारी साहब आपको क्या सुना रहे हैं बच्चों? ना सुना रहे हैं। जी कारी साहब। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। समत वो ज़ीशान गया, नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया, नेमतें बांटता और ने खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, मेरे आका मेरे आका मेरे मौला मैं तेरे कुर्बान गया, मेरे आका मेरे मौला मैं तेरे कुर्बान गया। माशाल्लाह कार साहब आप पढ़ लेते ना, अपने तर्ज भी ऐसी इंतखाब करी जिसमें मखारिज का कवायद का लिहाज रहे। नेमते बांटता जिस समत वो दिशान गया, अलिफ मद्दा है। आपने तर्ज भी ऐसी इंतखाब की माशाल्लाह। कारी साहब का अपना अंदाज है। कारी साहब अल्लाह ताला आपको शाद और आबाद रखे, अदा कल्लाहु सिन्ना का बरकत अता फरमाए। तो प्यारे बच्चों शुरू करने जा रहे हैं अब अपना दूसरा मरहला, दूसरा सेगमेंट जिसका नाम है बच्चों की ना। दीन सीखे और दुनिया को सिखलाए। हो जाओ बच्चों। जी हाँ, बच्चों ने रेडी हो जाना है, क्योंकि अब जो है बच्चों की महफिल नात का वक्त शुरू हो चुका है। और आज बच्चे किस अंदाज से पढ़ेंगे? आ जाइए आ जाइए, आ जाएं, बैठें भाई, बैठ जाइए। माशाअल्लाह, तो बच्चे रेडी हो गए हैं, हम भी रेडी हो गए हैं। अब मैं इन बच्चों की तरफ आऊँगा। जी, क्या तैयारी आज? शेर गुलशन कौन देखे दश्ते तैयबा छोड़कर। वाह वाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। आपकी क्या तैयारी है भाई? सबसे औला वाला हमारा नबी। माशाअल्लाह। उवैद कादरी? बलगल उला बि कमालिही बलगल उला बि कशफ दुजा बि जमालिही। क्या तर्स क्या है? बलगल
پڑھیں زبردست. جی انس بھائی. اذن طیبہ مجھے سرکار مدینہ دے دو. اذن طیبہ مجھے سرکار مدینہ دے دو. سرکار مدینہ دے دو. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. تو آج بھی بچوں نے اچھی انداز سے مجھے امید ہے تیاری کی ہوگی. یہاں پر جو پڑھا جا رہا ہے آپ لوگ بھی نعت پڑھیں اور نعت خوانی سے محبت رکھیں. کوئی جگہ ایسی نہ ہو جہاں آپ جا رہے ہیں وہاں نعت خوانی ہی نہ کرتے ہوں. نانی کے گھر جا رہے ہیں, دادی کے یہاں جا رہے ہیں, ماموں کے یہاں جا رہے ہیں, راستے میں, واپسی میں, کھانے سے پہلے, کھانے کے بعد, چلتے پھرتے بس نعت خوانی نعت خوانی. گاڑی میں بیٹھ گئے نعتیں پڑھنا شروع کر دیں. اور ماشاءاللہ آپ لوگ تو نعت خائیں, آپ لوگوں سے فرمائش بھی ہوتی ہوں گے انس بھائی نعت پڑھ دیں, عبید بھائی نعت سنا دیں. تو ماشاءاللہ اچھا پڑھتے ہیں یہ ہمارے بچے. آئیے اپنے پروگرام کو مزید آگے بڑھاتے ہیں اور ایک کلام جو ہے شامل کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ. شیر گلشن کون دیکھے, شیر گلشن کون دیکھے, دشت طیبہ چھوڑ کر, شیر گلشن کون دیکھے, دشت طیبہ چھوڑ کر, شیر گلشن بخشوانا مجھ سے آسی کارواں ہوگا کسے بخشوانا مجھ سے آسی کارواں ہوگا کسے کس کے دامن میں چھپوں دامن تمہارا چھوڑ کر کس کے دامن میں چھپوں دامن تمہارا چھوڑ کر گلشن کون دیکھے دست طیبہ چھوڑ کر مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن مر کے جیتے ان کے در پہ جاتے ہیں حسن جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ
گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر. ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں اسی طرح نعت خوانی وغیرہ میں آپ شامل رہیے، اور کوئی مدینے جا رہا ہو یا مدینے سے کوئی آ رہا ہو، کوئی حج پہ جا رہا ہو، کہ اس مناسبت سے بھی کچھ کلام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ کلام بھی آپ کو ذہن میں ہونے چاہیے کہ آپ کسی کی فاتحہ میں گئے تو اس پر کیا کلام پڑھے جائیں، اگر کسی کی شادی کی محفل ہے تو اس وقت کیا کلام پڑھے جائیں، عقیقے کی محفل ہے تو اس وقت کیا کلام پڑھے جائیں. تو خوشی والا ایک ماحول ہے تو بعض کلام ہوتے ہیں ایسے، جیسے ربیع الاول کی جیسی آمد ہوتی ہے، ابھی محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے، منقبت یاد ہونی چاہیے امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی. پھر اسی طرح جو ہے حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہ. پنجتن پاک، پنجتن میں کون کون شامل ہیں؟ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نمبر 1، نمبر 2 حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زور سے بولیں. نمبر 3 حضرت فاطمہ، ٹھیک ہے، اور نمبر 4 حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور نمبر 5 حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ 5 جو ہیں شخصیت جو ہیں، یہ 5 بنتے ہیں پنجتن پاک، پنج تن پاک. اسی طرح یہ پنج تن پاک جو ہیں ان کے بھی ماننے والے ہیں، اور اسی طرح ان کو بھی پنجتن پاک کہا جاتا ہے کہ جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زور سے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ہم ڈبل پنجتن، ٹھیک ہے؟ یہ بھی پنجتن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے والے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے پیارے صحابہ، ٹھیک ہے، اور جن کو مشہور 4 خلفائے راشدین اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ہو گئے پنجتن پاک. تو ہمیں ان سب سے پیار ہے، ہمیں تو ہر صحابہ سے پیار ہے، ہم کو اللہ اور نبی سے انشاءاللہ اپنا بیڑا امہات المؤمنین و 4 یار ہر صحابہ سے ہمیں سو پیار ہے. ماشاءاللہ. ایک اور کلام کی جانب بڑھیں گے. عبید بھائی. بلغ العلا بکمالہ، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسن جمیل خصالہ، حسن جمیل خصالہ، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ. نہ کہیں سے دور ہے منزل، نہ کوئی قریب کی بات ہے، نہ کہیں سے دور ہے منزل، نہ کوئی قریب کی بات ہے. جسے چاہے اس کو نواز دے، جسے چاہے اس کو نواز دے، جسے چاہے اس کو نواز دے. یہ در حبیب کی بات ہے. صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ. جسے
बस चाहिए और क्या, जो नसीब हो कभी सामना, जो नसीब हो कभी सामना, ये बड़े नसीब की बात है, जो नसीब हो कभी सामना, जो नसीब हो कभी सामना, तो बड़े नसीब की बात है। सल्लो अलैहि वालैहि, सल्लो अलैहि वालैहि, सल्लो अलैहि वालैहि, सल्लो अलैहि वालैहि, सल्लो अलैहि वालैहि। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। कुछ कॉल्स की जानिब बढ़ते हैं, देखते हैं बच्चे क्या सुना रहे हैं, क्या बात कह रहे हैं। जी कुछ कॉल्स हैं। My name is Sundas Fatma. I am belong from Pakistan. Today I am recite the naat. हाले दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाए, आपके होते हुए। जज़ाकिल्लाहु खैरा। आमीन। Only watching Kids Madni Channel. किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। माशा अल्लाह, थैंक यू वेरी मच, जज़ाकिल्लाहु खैरा। एक और कॉल की जानिब बढ़ेंगे। जी मेरा नाम शेहरान खान है, मैं इस वक्त से बात कर रहा हूँ। आज मेरी 21 कॉल है। 21, हाफिज बाबू, माशाअल्लाह। मैं आज अनस को चैलेंज देता हूँ, दे दीजिए। वो एक ऐसा कलाम पढ़े जिसमें गुलाम आ जाए। जज़ाकल्लाहु खैरा। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। आमीन आमीन, माशाअल्लाह। अनस भाई को क्या बोलना है जी? हाँ, ये नहीं अनस को उसको भाई करके बात करना चाहिए। हमारे माहौल में किस तरह करते हैं हम बात? भाई, ठीक है। उबैद, अनस, हाँ अनस भाई, उबैद भाई, जो बड़े होते हैं और हमारे दावत इस्लामी के माहौल में हम भाई करके बात करते हैं, ठीक है। ये अच्छा अंदाज़ है। अनस भाई, ग़ुलाम आना चाहिए, ग़ुलाम चाहिए, आना चाहिए, जो भी आ रहा है। गुलाम रसूल, गुलाम रसूल, गुलाम रसूल के मदनी फूल, आया मदनी मुन्ना गुलाम रसूल, बांटता है ये सबको मदनी फूल, अच्छी अच्छी बातें बतलाता, सुनते आदाब सिखलाता। गुलाम रसूल, गुलाम रसूल, गुलाम रसूल के मदनी फूल, गुलाम रसूल, गुलाम रसूल, गुलाम रसूल के मदनी फूल। माशाअल्लाह भाई, कुछ लफ्ज़ मेरे पास भी हैं और मैं आप बच्चों की तरफ बढ़ा रहा हूँ। जल्दी से कोई ऐसा शेर सुना दें जिसमें लफ्ज़ आता हो कैसा, कैसा हैं कुछ ऐसे कलाम? सोच में पड़ गए हैं, आंखें बंद करके सोच रहे हैं, मैं फिर कुछ आसान कर दूंगा। कैसा? आप लोग पहला जी आया आपके ज़हन में? कौन सा शेर है? सुनाइए जी। माशाल्लाह, गुड हो गया, जबरदस्त। कैसा ये प्यारा प्यारा सब्ज़ सब्ज़ गुंबद, कैसा ये प्यारा प्यारा सब्ज़ सब्ज़ गुंबद, कितना मीठा मीठा मीठे नबी का रोज़ा। माशाल्लाह माशाल्लाह, गुड। आपके ज़हन में भी आया? कौन सा है? क्या सब सब्ज गुम्बद का खूब नज़ारा। लेकिन अब तो ये चला गया, ठीक है, ये तो इन्होंने नंबर हासिल कर लिए। अब एक और लफ्ज़ मैं आपको देना लगा हूँ। कोई ऐसा शेर सुनाइए जिसमें आता हो लफ्ज़ करबला। उबैद, कौन सा शेर है?
सारों को सलाम। जोर से। करबला के जानिसारों को सलाम। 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 फातिमा ज़हरा के प्यारों को सलाम। फातिमा ज़हरा के प्यारों को सलाम। माशाअल्लाह, उबैद को पहला मिसरा आ गया था। लाइन दोबारा याद नहीं आ रही। हाँ, ये होता है कभी कभी, शेर जो है जहन से निकल जाता है। तो अभी मुकाबला इनकी तरफ था, ठीक है। एक और शेर देने लगा हूँ, कोई ऐसा कुछ आप शेर सुनाइए जिसमें लफ्ज़ आता हो कसम, क़ाफ सीन मीम, कसम। हसन भाई के जहन में आया, कौन सा शेर है? है कलाम इलाही में शम्सुद्दुहा। चलें पढ़ें। है कलाम इलाही में शम्सुद्दुहा, तेरे चेहरा है नूर फ़ज़ा की कसम। है कलाम इलाही में शम्सुद्दुहा, तेरे चेहरा है नूर फ़ज़ा की कसम। कसम शब तार मेरा ज़िये था कि हबीब की ज़ुल्फ़ तुता की कसम। एक और शेर इसी कलाम का आ रहा है उबैद आपके जहन में? चलें एक और लफ्ज़ देने लगा हूँ। एक और कोई ऐसा शेर सुना दें जिसमें लफ्ज़ आता हो वल्लाह। वल्लाह, अनस कौन सा शेर है? तू जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह। मेरे चश्मे आलम से सूख जाने वाले, मेरे चश्मे आलम से सूख जाने वाले। बरसे सानगी देख कर अब्रे रहमत, बरस सानगी देख रस सानगी देख कर अब्रे रहमत। बदो पर भी बरसाने बरसाने वाले, बदो पर भी बरसाने बरसाने वाले। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कोई नज़म हो जाए शामिल। उबैद कुछ तैयारी है नज़म वगैरह की? अनस, हसन भाई की तैयारी है, आपकी नहीं है? हो रही है अभी? चलें जब हो जाएगी तो फिर इंशाल्लाह आपसे सुन लेंगे। जी आपकी तरफ बढ़ते हैं अनस, कुछ आप सुनाइए। कौन सा कलाम है? टाइटल कलाम है या नज़म है, क्या है? नज़म। कौन सी है? एक बकरी कहीं जा रही थी। एक बकरी कहीं, और इसमें एक सीखने की बात है, ठीक है उबैद भाई, आपने तवज्जो रखनी है और बच्चे ने भी तवज्जो रखनी है। इस कहानी से आपने क्या सीखा, ये आपसे हम बाद में इसका सबक लेंगे। जी तो अब एक बकरी कहीं जा रही थी, वो क्यों जा रही थी या आगे सुनेंगे तो आपको पता चलेगा। जी एक बकरी कहीं जा रही थी, एक बकरी कहीं जा रही थी, एक बकरी कहीं जा रही थी, एक बकरी कहीं जा रही थी। रास्ते में उसे भूख लगी, सामने उसे एक दरख्त नजर आया। उसने दरख्त के पत्ते खाने की कोशिश की, मगर पत्ते बहुत ऊपर थे। बकरी परेशान होकर इधर
बकरी कहीं जा रही थी, एक बकरी कहीं जा रही थी। अल्लाह माशाअल्लाह। जुबैद भाई क्या सबक मिला? बकरी कहीं जा रही थी। हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। हमें दूसरों की मदद करना चाहिए। हमें दूसरों की मदद करना चाहिए। हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए और दूसरों का शुक्रिया अदा करना चाहिए। जी हाँ, जब कोई मदद कर दे तो उसका शुक्रिया भी अदा करना चाहिए। शुक्रिया किस तरह अदा करना चाहिए? क्या कहना चाहिए? जज़ाकल्लाहु खैरा, और शुक्रिया भी कह सकते हैं, थैंक यू वेरी मच भी कह सकते हैं। एक और कलाम शामिल करेंगे। माशाल्लाह अच्छा पढ़ने की कोशिश की आपने, ज़बरदस्त। नहीं आप जो आपकी तैयारी आज इज़्ने तैबा, इज़्ने तैबा, मुझे सरकार मदीना दे दो। इज़्ने तैबा, मुझे सरकार मदीना दे दो। ले चले मुझे जो तैबा, वो सफी
ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو پیارے بچوں اس طرح ہمارا یہ سیگمنٹ بھی ہوا اختتام اور اب بڑھیں گے ہم نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے پیارے انبیاء. دین سیکھے اور دنیا کو سکھلائے. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تشریف رکھیے. کیسے ہیں ماجد بھائی؟ الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ. موسم کیسا ہے بھائی؟ موسم ماشاءاللہ اچھا ہو رہا ہے. اچھا ہو رہا ہے. مدینہ ماشاءاللہ مدنی موسم ہو رہا ہے. تو آج کہاں تک پہنچے ہمارے قصے؟ کچھ پچھلے سبق کی بھی کچھ دہرائی ہو جائے. کن نبی علیہ السلام کا ہم تذکرہ کر چکے ہیں؟ ذرا یہاں پر کچھ بچوں سے معلومات ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو مدنی چینل کے ناظرین ہیں پیارے بچے ہمیں دیکھ رہے ہیں, آپ یہ بتائیں کوئی ایسے 2 نبی علیہ السلام کا نام جن کا نام عین سے شروع ہوتا ہو, جن کا نام عین سے شروع ہوتا ہو. آپ نے جلدی ایک بتا دیں گے تب بھی جواب درست مانا جائے گا. اگر 2 بتائیں گے تو اچھا جواب درست. 1 بتا دیں تو بہت اچھا ہے, 2 بتا دیں تو ویری گڈ ہے, اور 3 بتا دیں تو آپ کے ذہن میں کیا ہے بھائی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت عزیر علیہ السلام, حضرت عزیر علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت عزیر علیہ السلام, اور جب کچھ بھی نہیں تھا, ایک نام نہیں تھا, جب نہیں آ رہا ہے اب تو اور تھوڑا مشکل ہو گیا. چلیں جی پیارے بچوں جلدی آپ جو نام بتائیں یہی بھی بتا سکتے ہیں, یا کچھ اور آپ کے ذہن میں آ رہا ہے تو آپ وہ نام مبارک بھی بتا سکتے ہیں. اور یہاں پر کیا کس طرح اسٹارٹ کریں گے انشاءاللہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو پیارے بچوں ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے بارے میں سن رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ اپنے ساتھ لے جاتی ہیں. کہاں پر؟ اپنے گھر. اور کس لیے؟ تاکہ آپ کی پرورش کر سکیں. اور یہ عرب کا ایک طریقہ تھا کہ وہ اپنے بچوں کو دیہات یا ولیج جسے کہتے ہیں گاؤں, وہاں بھیجا کرتے تاکہ ان کے بچے اچھی پرورش پائیں, ان کی لینگویج اچھی ہو جائے, زبان خالص ہو, پیور ہو. اس طرح وہ تربیت کے لیے بھیجا کرتے تھے. اب پیارے بچوں حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گئے تو ہم نے سنا تھا کہ بڑی برکتیں حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ملنی شروع ہو گئی تھی. اسی حوالے سے ایک اور ذکر کرتا ہوں واقعہ کہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا جس خچر پر آئی تھی مکہ مکرمہ, کسی ایک خچر پر آئی تھی. کس پر آئی تھی؟ خچر پر. جس خچر پر آپ رضی اللہ تعالی عنہا آئی تھی وہ بہت سست تھا, کمزور تھا اور بہت کمزور ہو چکا تھا. اب جیسے ہی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر تشریف فرما ہوئے اور سواری کے لیے چلے تو وہ خچر جو ہے پیارے بچوں جو سست تھا, کمزور تھا, وہ بہت تیز چلنے لگا. حتیٰ کہ جو ان کی عورتیں تھیں, یعنی کہ جو 7 عورتیں آئی تھیں, وہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہنے لگیں, اے حلیمہ کیا یہ وہی خچر ہے یا تم نے کوئی دوسرا خرید لیا ہے, کوئی دوسرا تیز رفتار خچر تم نے خرید لیا ہے؟ تو حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ وہی خچر ہے. تو یہ جو برکتیں تھی پیارے بچوں یہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ملنا شروع ہو گئی تھی. اب ہوا کیا آگے؟ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ خود بیان فرماتی ہیں کہ ہم گھر پہنچے تو گھر میں قحط تھا. کیا تھا؟ قحط کسے کہتے ہیں؟ کھانا پینا. بارش نہ ہونے کی وجہ سے, بارش دیکھیں بارش کتنی بڑی اللہ پاک کی نعمت ہے. بارش نہ ہونے کی وجہ سے جو کھانے پینے کی تنگی ہو جاتی ہے, پانی نہیں ہوتا نا تو کھانے پینے کی تنگی ہو جاتی ہے, تو یہ قحط کہلاتا ہے. حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں گھر میں قحط پڑا ہوا تھا, کھانے پینے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی. آپ فرماتی ہیں ہم گھر میں داخل ہوئے, ہم گھر میں داخل ہوئے تو ہماری جو بکریاں تھیں نا پیارے بچوں وہ دودھ دینے کے قابل نہیں تھی پہلے. آپ فرماتی ہے جیسے ہی ہم گھر میں داخل ہوئے وہ اتنی ہیلدی ہو گئیں, اتنی ہیلدی ہو گئیں, اتنی صحت مند ہو گئیں کہ ان سے دودھ آسانی کے ساتھ نکالا جا سکتا تھا. حالانکہ مزے کی بات یہاں پر یہ ہے کہ اس علاقے میں, پورے علاقے میں قحط پڑا ہوا تھا, دوسرے کسی جانور کا دودھ نہیں نکلتا تھا. لیکن حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے جانور جب یہ چر کر آتے, اب یہ چرنا کسے کہتے ہیں؟ کھانا کھانا. کیا کہتے ہیں؟ کھانا کھانا. یعنی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ گاؤں میں بہت ساری بکریاں ہوتی ہیں, ایک آدمی لے کے ڈنڈا لے کے جا رہا ہوتا ہے تو اس کے کہتے ہیں چرواہا. کیا کہتے ہیں؟ چرواہا. تو یہ بکریاں چراتے ہیں. تو اس طرح جب وہ آتی واپس تو صحت مند ہوتی ہیں, ہیلدی ہوتی ہیں اور دودھ نکالا جا سکتا ہے آرام سے.
اب جو لوگ تھے وہاں آس پاس وہ دیکھتے کہ ہماری بکریاں دودھ نہیں دے رہی ہیں, حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بکریاں دودھ دے رہی ہیں, تو انہوں نے اپنے لوگوں سے کہا کہ تم بھی اپنی بکریاں وہیں چروایا کرو جہاں حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بکریاں چرتی ہیں. اب بات دراصل بکریاں چرنے کی نہیں تھی, بکریاں جہاں سے کھانا کھا رہی ہیں وہ تو بات تھی نہیں نا. اصل بات کیا تھی کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں تشریف لا چکے ہیں. تو یہ ساری برکتیں کس کی وجہ سے تھی؟ حضرت حلیمہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے. اسی طرح آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ آپ نے سنا بھی ہوگا, مشہور ہے بہت. حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو جھولا مبارک تھا نا, جھولا مبارک یہ فرشتوں کے ہلانے سے ہلتا تھا, فرشتوں کے ہلانے سے ہلتا تھا. آپ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم چاند کی طرف اشارہ کرتے انگلی سے, چاند کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے, تو آپ جس طرف اشارہ کرتے چاند اس طرف جھک جاتا, چاند اس طرف جھک جاتا. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کتنا پیارا شعر لکھا ہے, چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں, کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا. تو پیارے بچوں یہ بیان کیا. اب دیکھیں اس شعر میں چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں, مہد کسے کہتے ہیں؟ کسے کہتے ہیں؟ ماشاءاللہ جھولے کو کہتے ہیں. یہ عربی زبان کا لفظ مہد جو ہے کہتے ہیں جھولے کو. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جس طرح عام بچے ہوتے ہیں نا ان کے کھلونے ہوتے ہیں, اسی طرح پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے چاند ایک کھلونا تھا, ایک کھلونا تھا. یعنی آپ جس طرف اشارہ فرماتے چاند اس طرف موومنٹ کرتا تھا, حرکت میں آتا تھا, وہیں جھک جاتا. آپ اس طرف اشارہ فرماتے تو یہاں جھک جاتا, اس طرف اشارہ فرماتے وہاں جھک جاتا. تو یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وہ معجزات ہیں جو بچپن میں حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہوئے اور آپ نے دیکھا, بیان فرمایا. اسی طرح حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ 2 سال مکمل ہو گئے, 2 سال مکمل ہو گئے. اب پیارے بچوں عرب میں کیا ہوتا تھا کہ جو بچے پرورش کے لیے جاتے تھے نا وہ 2 سال کے لیے جاتے تھے. کتنے سال کے لیے؟ 2 سال کے لیے. اب 2 سال مکمل ہو گئے. اب یہ لازم تھا کہ اب ان کو گھر پر واپس پہنچایا جائے, یعنی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گھر پر دوبارہ لے کر آیا جائے. حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل نہیں مان رہا تھا کہ میں ان پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو واپس مکہ المکرمہ لے جاؤں. تو خیر یہ لے کر جاتی ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مکہ المکرمہ میں ایک بیماری پھیلی ہوئی ہے, تو یہ اس کا بہانہ بنا دیتی ہیں. حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا بہانہ بنا کر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو واپس لے آتی ہیں اپنے گھر پر اور دوبارہ پرورش کرتی ہیں. اسی طرح حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے کہ جو ہمارا علاقہ تھا نا بنی سعد, کیا تھا علاقے کا نام؟ بنی سعد. بنی سعد یہ وہ علاقہ تھا جہاں حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہا کرتی تھی. آپ فرماتی ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہمارے علاقے میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ مشک یعنی مہنگے عطر کی خوشبو آنے لگی ہے, مہنگے عطر کی خوشبو آنے لگی ہے. لوگ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے لگ گئے ہیں. ایک اور مزے کی بات آپ فرماتی ہیں کہ جب ہمارے علاقے میں کوئی بیمار ہو جاتا, کسی کو جسم پہ کوئی درد آ جاتا, اب وہ کیا کرتے؟ آپ کو بیماری ہو جائے گی, آپ کیا کریں گے؟ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے. کہاں جائیں گے؟ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے. وہ کس کے پاس جاتے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب کسی کو بیماری ہوتی اور جسم میں تکلیف ہوتی, درد ہوتا, تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جاتے اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہاتھ مبارک اپنی تکلیف کی جگہ پر رکھتے, اپنی تکلیف کی جگہ پر رکھتے, تو وہ جسم کا درد اور وہ جو بیماری ہوتی تھی وہ جلدی ٹھیک ہو جایا کرتی تھی. یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وہ معجزات ہیں پیارے بچوں جو کس میں ہوئے؟ بچپن میں. کس میں؟ بچپن میں. اسی طرح پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو جب بچے کھیلنے کے لیے بلاتے نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے اس لیے پیدا نہیں کیا گیا, کھیلنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھنے اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن پاک میں آیا نا کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. کیا ہے؟ بہترین نمونہ ہے. تو یہ وہ شخصیت ہے, یعنی کہ یوں کہا جائے نا کائنات کی سب سے بہترین شخصیت, تو جو ان کو فالو کرے گا تو انشاءاللہ وہ کامیاب ہوگا.
تو پیارے بچوں ہمیں چاہیے کہ ہم پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کریں، پڑھیں، مطالعہ کریں گے، ایسی کتابیں پڑھیں گے. ہم بہت ساری اسٹوری پڑھتے رہتے ہیں عجیب عجیب سی، جھوٹے کہانیاں، جھوٹے واقعات. اس طرح اگر ہم سچے واقعات یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہماری زندگی میں بڑا فائدہ ہوگا. وہ شعر اگر سنا دیں آپ، چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا. آج کے اس میں جو ہے یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے معجزات کا تذکرہ ہوا؟ ایک تو چاند والا ٹکڑے، بہت مشہور ہے، چاند جھک جاتا جدھر، ٹھیک ہے. اور بھی کس سے بیماری. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسا کوئی شعر سنائیے جس میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چاند کے ٹکڑے کرنے والے معجزے کا ذکر ہو. جی. اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا، گئے ہوئے دل کو اثر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے، گئے ہوئے دل کو اثر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے. ماشاءاللہ. چاند کے 2 ٹکڑے کس نے کیے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور سورج چلا گیا تھا، سورج ڈوب گیا تھا، ڈوبا ہوا سورج دوبارہ کس نے نکالا؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ شعر میں 2 معجزات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیے ہیں. اچھا، پھر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بھی تذکرہ ہوا. کوئی ایسا شعر جس میں حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ذکر آتا ہو اور اس واقعے کی طرف کوئی اشارہ ہو کہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا لے کر آئیں گھر مبارک میں کہ اب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تشریف فرماؤں؟ عبید قادری. جی. حلیمہ گھر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے، حلیمہ گھر کدی ویکھے، حلیمہ گھر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے، کیڑی سیج تیرے لئی سجایا رسول اللہ، تذکرہ کیجئے معجزے کا. انشاءاللہ بچے اشعار سنائیں گے. جی. اور کیا کیا تھا آج کے اس میں؟ آج اور ہم نے کس بارے میں سنا؟ خوشبو. ہاں، گڈ، بہترین. خوشبو. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے مبارک کی خوشبو. کوئی ایسا ذکر ہو جائے کہ خوشبو ہر طرف چھا گئی، جس راہ چل جاتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو سے وہ جگہ معطر ہو جاتی ہے. اور آج بھی عاشق رسول جب مدینے پہنچتے ہیں تو وہ خوشبو مصطفیٰ محسوس کرتے ہیں. کسی نے کہا ہے، کیا خوب کہا ہے؟ کون سی ہے دوسری؟ مائک. پہلی آئی. پہلی کس کو آ رہی؟ خوشبوئیں بتا رہی ہیں خود. آپ اعلیٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ پہلی لائن بھی لے کر آئیے. عرصہ ہوا طیبہ کے گلیوں سے وہ گزرے تھے، عرصہ ہوا طیبہ کے گلیوں سے وہ گزرے تھے، اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی، اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی. اللہ ماشاءاللہ. تو پیارے بچوں، اس طرح ہمارے پروگرام کا وقت ہوا اختتام. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے اس آج کے پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، اور جس انداز سے امیر علیہ سنت چاہتے ہیں اس انداز سے ہمیں پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. جزاک اللہ خیرہ.
जज़ाक अल्लाह खैरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। न दीन सीखे और दुनिया को सिखला।